अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। मैं हूँ रूबी और आप हैं इस वक्त मेरे यूट्यूब चैनल नावल्स लैंड पर। चलें शुरू करते हैं आज का नावल हम किसी का ख्वाब थे। ये तहरीर है नाजिया कंवल नाजी की। बेरुखी में आप जब बेगानापन तक आ गए, आज हम भी जुर्म सुहन तक आ गए। जब रात के तन्हा लम्हों में कोई आहट मुझसे कहती है, इस दिल में हलचल रहती है। कोई जुगनू पास से गुजरे तो, कोई बात हलक से निकले तो मैं खुद से उलझ सा जाता हूँ। फिर जाने क्या क्या कहता हूँ, फिर याद तुम्हारी आती है। फिर पल दो पल के लम्हे को ये सांस मेरी रुक जाती है। एक शोला दिल में भड़कता है, वो दर्द शहर तक जाता है। फिर वह मुझे ये कहता है कोई मेरे दिल में रहता है। रुताबक के कहने पर बहुत आहिस्ता से कहते हुए इसने राब्ता मुनक़ता कर दिया था। क्या थी समरा बुखारी इसके लिए, इसकी ज़िंदगी, इसकी सांस या फिर इसकी मोहब्बत। वो इसके बारे में सोचना नहीं चाहता था, मगर सोच रहा था। कितनी अजीब बात थी कि जो लड़की धड़कन का रूप लेकर इसके सीने में धड़कती थी, इस लड़की के लबों पर मुस्कुराहटें बिखेरने में वो हमेशा नाकाम रहा था। इसे याद आ रहा था बचपन में वो दोनों छोटी छोटी बातों पर कितना लड़ते थे। वो गुस्से होकर अगर इसके बाल खींचता था तो समरा मुश्तल होकर अपने दांत इसके बाजू में गाड़ दे दिया करती थी। कभी कभी वो इतनी शिद्दत से बाजू काटती थी कि इस पर जख्म बन जाता था। अब भी इसके दाएं बाजू पर इसके दांतों के निशान जख्म की सूरत रकम थे। गो वक्त के साथ साथ इन जख्मों पर खुरंड आ गया था, मगर ये अब भी इसकी रूह में रस्ते महसूस होते थे कि जी से लेकर मैट्रिक तक इन दोनों ने एक ही इंग्लिश स्कूल में तालीमी मदारज तय किए थे। ओजान इससे 1 साल सीनियर था, मगर पढ़ाई में वो इससे कहीं ज़्यादा तेज़ थी। हर साल वो फर्स्ट पोजीशन लेकर पास होती थी, जबकि ओजान 2nd या 3rd नंबर पर आता था। और अपनी इस जीत पर समरा बुखारी का खूबसूरत चेहरा जन्नत हसीन रंगों के आसार में गिर जाता। वो रंग वाकई देखने लायक होते थे। समरा से लाख दावतों और दुश्मनी के बावजूद वो स्कूल में इसका ख्याल ऐसे ही रखता था जैसे वो कोई नन्ही सी कांच की गुड़िया हो। कभी किसी लड़की या लड़के के साथ समरा की लड़ाई हो जाती और वो रो कर इसे शिकायत करने आती, तो ओजान एक लम्हे में हीरो बनकर इसे तकलीफ पहुंचाने वाले बच्चे को पीट कर रख देता था। बचपन बहुत अच्छा गुजरा। वो लोग स्कूल से फारिग हुए तो घर वालों ने दोनों को अलग अलग कॉलेज में एडमिशन दिला दिया। समरा को ये कबूल नहीं था, लिहाजा इसने रो रो कर आंखें सुजा ली कि पढ़ना है तो ओजान के साथ पढ़ना है, विगरना नहीं पढ़ना। ओजान के लिए इसकी ये जिद खासी हैरानगी का बाइस बनी, क्योंकि वो दोनों एक दूसरे की जिद थे। दिन में 10 बार लड़ाई होती थी। फिर ये लगाओ वो वाकई बहुत हैरान था और अपनी इस हैरानगी को दूर करने के लिए इसने समरा से जब इसकी ज़िद की वजह पूछी तो इसने बड़े दुखी लहजे में इसे बताया था, हाजी तुम्हारे बगैर कॉलेज में मेरा दिल नहीं लगेगा। वो देख सकता था कि समरा इसके सवाल पर बेहद परेशान हुई थी। मैं और किसी से शादी नहीं करूँगी, ना इस घर से कहीं दूर जाऊँगी, तुम मुझसे शादी कर लेना। इसकी मासूमियत पर सिर्फ लम्हे की संजीदगी के बाद वो फिर से हंसते हुए बोला था, माफ़ करो बीबी, मैं सारी उम्र के लिए ये भला अपने गले डालने से बाज आया। मरो तुम, मैं भला हूँ। वो रोमांसी हुई जब वो इसके हाल का मज़ा लेते हुए बोला, और नहीं तो क्या, पूरी चुड़ैल हो, जंगली बिल्ली हो, तुम खुद होगे जंगली बिल्ले। मैं नहीं पढ़ती तुम्हारे साथ, ना ही शादी करूँगी। तुम इस काबिल ही नहीं हो कि मेरी जैसी प्यारी लड़की तुम्हारे साथ रहे। खबरदार जो आज के बाद मुझसे बात की तो। हमेशा की तरह वो हंसा था और समरा नाराज़गी के इज़हार के तौर पर अपनी सुर्ख नाक रगड़ती कमरे से वॉकआउट कर गई थी।
اس نے خالی خالی سی ایک نگاہ بڑی حسرت سے اپنے ہاتھوں کی شفاف ہتھیلیوں پر ڈالی تھی، پھر بیڈ کے کراؤن سے ٹیک لگا کر پلکیں مود لی۔ سمرا نے اس سے ناراضگی کے بعد نہ صرف علیحدہ کالج میں چپ چاپ ایڈمیشن لے لیا بلکہ اس سے بات چیت کرنا بھی ترک کر دی۔ اوزان جانتا تھا کہ وہ اس سے زیادہ دن ناراض نہیں رہ سکتی، لہٰذا بڑے مزے سے بے نیاز بنا اس کا دل جلاتا رہتا تھا۔ وہ چونکہ اپنے والدین کا اکلوتا بیٹا تھا لہٰذا تھوڑا بگڑا ہوا تھا، جبکہ سمرا جو اس کی چچا زاد تھی 3 بہنیں تھیں۔ سمرا سے بڑی عائشہ آپی کی شادی کچھ عرصے قبل ہوئی تھی۔ سمرا ان سے چھوٹی تھی اور اس سے چھوٹی رتابہ تھی جس کے ساتھ اوزان بے حد فری تھا۔ وہ بھی سمرا کے بجائے ہمیشہ اوزان کی سائیڈ لیتی تھی اور خود کو اس کی سگی بہن مانتی تھی۔ سمرا اور اوزان کے والد اگر آپس میں بھائی بھائی تھے تو ان کی مائیں بھی آپس میں اکلوتی بہنیں تھیں۔ یوں ان کے گھر کا امن و سکون قائم تھا اور سب مل جل کر بڑے پیار سے رہتے تھے۔ سمرا کے بارے میں اوزان کا اندازہ بالکل صحیح ثابت ہوا، وہ اس سے زیادہ دن ناراض نہیں رہ سکی تھی۔ اس روز وہ گیم سے واپس آیا تو سمرا نے خود ہی اسے مخاطب کر لیا۔ آجی وہ زیر لب مسکراتے ہوئے بے نیازی سے پلٹا تھا۔ ہاں کہو، ناول منگوانا تھا، تم سے لا دو گے؟ نہیں، مزے سے کہہ کر وہ آگے بڑھ گیا تھا جب وہ اس کے پیچھے لپکی۔ کیوں؟ آپ بھول رہی ہیں میڈم کہ مجھ سے آپ کی ناراضگی چل رہی ہے اور آپ نے خود مجھ سے بات نہ کرنے کا حکم سنایا تھا۔ بکواس بند کرو، وہ سب میں نے غصے میں کہا تھا۔ اچھا، اور جو پچھلے ایک ہفتے سے میرے سارے کام کرنے ترک کیے ہوئے تھے وہ سب کیا تھا؟ پتہ نہیں کیا تھا، وہ پھر چڑی تھی۔ اوزان نے اسے مزید تنگ کیا۔ اوکے، جب پتہ چل جائے تو آ کر مجھ سے بات کر لینا۔ شان بے نیازی سے کہہ کر وہ اپنے کمرے میں بند ہو گیا تو پیچھے سمرا غصے سے پاؤں پٹکتی رہ گئی۔ اگلے چند روز پھر ناراضگی کی نظر ہو گئے۔ سمرا نے دوبارہ اسے مخاطب کرنے یا منانے کی کوئی کوشش نہیں کی تھی اور اس چیز نے اسے سلگایا تھا۔ اس روز وہ لاؤنج میں بیٹھا چائے پیتے ہوئے ٹی وی دیکھ رہا تھا جب اس نے رتابہ کو سمرا سے کہتے سنا، تمہارا فون ہے، جاؤ جا کر بات کر لو اپنے مجنوں سے۔ وہ ٹی وی دیکھتے ہوئے چونکا تھا، مجھے نہیں کرنی ہے ذلیل سے بات، خود ہی منہ توڑ آتی اس کا۔ وہ آزاد پریشان دکھائی دے رہی تھی۔ رتابہ نے اس کی وہاں موجودگی کو دھیان میں رکھتے ہوئے اپنا لہجہ خاصا دھیما رکھا تھا۔ کام آن سمرا، وہ بہت اصرار کر رہا ہے، تم خود ہی اپنی زبان میں سمجھا دو، وہ ایسے باز آنے والا نہیں ہے۔ کون ہے وہ؟ بات اس کی اسماتو تک پہنچ گئی تھی۔ تبھی اس نے باروب لہجے میں پوچھا تو دونوں کنفیوز ہوگی۔ اوزان ایک سنجیدہ گہری نگاہ ان دونوں کے چہروں پر ڈالنے کے بعد فون سننے کے لیے اٹھ گیا، مگر تب تک دوسری طرف سے لائن کٹ چکی تھی۔ اس نے ریسیور اٹھا کر کریڈل پر ڈالا اور چند منٹ تک دوبارہ کال آنے کا ویٹ کرتا رہا، مگر کال نہیں آئی۔ تب وہ واپس ان دونوں کے قریب آیا۔ کس کا فون تھا؟ اس بار اس کے سنجیدہ لہجے میں ایسا روب تھا۔ تبھی رتابہ نے سر جھکا کر دھیمے لہجے میں بتایا تھا، پتہ نہیں بھائی، کوئی رانگ کالر ہے، آپی سے بات کرنے کے لیے اصرار کرتا ہے۔ رتابہ کے بتانے پر اس کی سلگتی نگاہوں نے فوراً سمرا کے چہرے کا طواف کیا تھا۔ کیسے جانتا ہے وہ تمہیں؟ استحقاق ایسا تھا گویا اس کے جسم اور جان کا مالک ہو۔ سمرا کچھ لمحوں کے لیے واقعی کنفیوز ہو گئی تھی، تبھی سر اٹھا کر سرسری سی نگاہ اس کے سپاٹ چہرے پر ڈالتے ہوئے بولی، میری فرینڈ مزنی کا بھائی ہے۔ ایک روز کالج سے واپسی پر اس کی مما کی عیادت کرنے میں اس کے ساتھ اس کے گھر گئی تھی، وہی دیکھا تھا اس نے مجھے۔ بعد میں میری فرینڈ سے نمبر لے کر یہاں کال کرنے لگا۔ وہ اس کی وضاحت پر کچھ بھی بولے بغیر جانے کیا سوچتا ہوا واپس پلٹ گیا تھا۔ اگلے روز اس کی فرینڈ کے بھائی کی کال نہیں آئی۔ اوزان نے اس سے ناراضگی کے باوجود اسے روزانہ کالج چھوڑنے اور کالج سے لانے کی ذمہ داری سنبھالی تھی۔ یہی نہیں بلکہ اس نے سمرا کو سختی سے منع کر دیا کہ وہ وزنی سے کلام نہ کرے اور نہ ہی آئندہ کسی دوست کے ساتھ اس کے گھر جائے۔ یہی وہ وقت تھا جب اچانک اوزان کی محبت نے اس کے دل میں انگڑائی لی تھی۔ اسے مطلق خبر نہ ہو سکی کہ ایک دم سے وہ اس قدر اچھا کیوں لگنے لگا تھا۔
पहले वो इसके रौब जमाने पर चिढ़ती थी, मगर अब इसका गुस्सा करना, जेलस होना, हक जमाना इसे अच्छा लगने लगा था। इन दिनों वो बहुत खुश रहा करती थी, जानबूझकर रोज़ान को तंग करती। इस रोज़ वो अभी यूनिवर्सिटी से वापस लौटा था जब वो इसकी राह रोक कर खड़ी होगी। आज यूनिवर्सिटी से शुरू के पीरियड भंग करके किसके साथ गए थे? बड़े रौब से इसे घूरते हुए दोनों हाथ कमर पर जमा कर इसने पूछा तो ओजान महज देकर रह गया। इसके साथ ना रहकर भी वो इसके पल पल की कितनी खबर रखती थी। कहीं नहीं गया था, मारिया की तबीयत खराब हो गई थी, इसे घर ड्रॉप करने गया था। चिढ़कर वजह देता वो आगे बढ़ा तो समरा ने इसका बाजू थाम लिया। तुम इसके ड्राइवर हो या शोफर जो रोज़ इसकी तबीयत खराब होने पर इसे घर ड्रॉप करने जाते हो? तुम्हारे अलावा कोई और नहीं मिलता इसे, किसी और को इससे हमदर्दी का बुखार नहीं चढ़ता। ओजान ने देखा कि इसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो रहा था। वो हैरान भी हुआ था, इसे खुशी भी हुई थी कि पहले जिस आग में अब तक वो इसे जलाती रही थी, अब वो ये आग बलाखिर इसके अपने दामन को छू गई थी। शायद इसलिए इसने लुत्फ समेटने की कोशिश की थी। फजूल बकवास मत करो, वो अच्छी लड़की है, मैं तुम्हारी वजह से इसे हर्ट नहीं कर सकता। वैसे तुम्हें हर किसी से जलने की पुरानी आदत हो गई है। इसके अल्फाज पर हस्बे तवक्का वो पाँव पटकते हुए गुस्से से बोली थी, शट अप, मुझे कोई ज़रूरत नहीं है किसी से जलने की। भाड़ में जाए वो और बाहर में जाओ तुम, मेरी बला से सरेआम घूमो फिरो, मुझे क्या? जब खुद ही तुम्हें अपने किरदार की परवाह नहीं तो मैं क्यों मुफ्त में खून जलाऊं अपना? तंग कर कहती वो इसके सामने ठहरी नहीं थी, जबकि ओजान इसकी हालत का मज़ा लेता। कितनी देर अकेले बैठे हंसता रहा था। इन दिनों दोनों के बीच एक अजीब सी जंग शुरू होगी। ओजान अपने नंबर बढ़ाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा इसे तंग करता तो वो इससे बदला लेने के लिए मुख्तलिफ लड़कों का जिक्र करके इसे चढ़ाने की कोशिश करती। इस रोज़ भी ऐसा ही हुआ था। वो शाम का खाना बनाकर टीवी लाउंज में बैठी डाइजेस्ट पा रही थी जब वो गोल्ड का नाई थी दीदा जेब ब्रेसलेट हाथ में लिए इसके पास ही सोफे पर आ बैठा। समरा, ये ब्रेसलेट देखना यार कैसा है, अच्छा है, किसके लिए लिया है? वो इसकी आंखों में ब्रेसलेट के लिए पसंदगी बाम चुका था। तभी इसे वापस जीन्स की पॉकेट में डालते हुए बेनियाजी से बोला, मारिया का बर्थडे है, परसों इसी को गिफ्ट करना है। ओजान ने देखा इसके अल्फाज पर समरा का धमकता चेहरा फौरन बुझ कर रह गया। कल इसकी भी सालगिरह थी, मगर ओजान इसे कितनी लापरवाही से फरामोश कर रहा था। इसका दिल इस एक लम्हे में दुख से कट कर रह गया था। वो कुछ देर इसके पास बैठा, इसके बोलने का इंतज़ार करता रहा, फिर दिल ही दिल में इसके घड़ने पर मुस्कुराते वहाँ से उठ गया। पहली बात, समरा को अपनी बर्थडे की कोई खुशी नहीं हुई थी। इसे याद आ रहा था कि हर साल ओजान कैसे बढ़ चढ़ कर इसकी सालगिरह का एहतमाम किया करता था। मेहमानों को मदा करने के साथ साथ घर को सजाने संवारने और मज़े मज़े के पकवान तैयार करने में भी वो हमेशा सबसे आगे रहा करता था। समरा चूँकि यूनिवर्सिटी में इसके साथ ही पढ़ती थी, लिहाजा अपने यूनिवर्सिटी फेलोज में जैसे ऊपर जोश होकर इसकी सालगिरह के कार्ड बांटता था, वो इस खुशी को चाह कर भी बुला नहीं सकती थी। जाने ये कैसा दुख, कैसी आग थी जो अंदर ही अंदर चुपचाप इसे जलाकर भस्म कर रही थी। मगर अपनी अन्ना और खुददारी का भरम कायम रखने के लिए वो इससे मामूली सा गिला भी नहीं कर रही थी। विगरना इसे मारिया आफदी के साथ हंसते मुस्कुराते देखकर जो आतिशफशा इसके अंदर फटता था, इसकी तकलीफ सिर्फ वही जानती थी। इसकी सालगिरह इस बार बगैर किसी एहतमाम के ही गुजर गई थी। ओजान ने इसे पूछा था कि वो इससे क्या गिफ्ट करे, मगर इसने बेदिली से कुछ भी लेने से साफ इनकार कर दिया था। इसके दिल पर जो चोट पड़ी थी वो इसे किसी करवट करा लेने नहीं दे रही थी। वो देखना चाहती थी कि ओजान मारिया को सबके सामने गिफ्ट देता है या अकेले। अगले रोज़ इसकी तबीयत नासाज थी, मगर इसके बावजूद ओजान के साथ यूनिवर्सिटी चली आई थी। आज चूँकि मारिया आफदी की सालगिरह थी, लिहाजा वह अपने क्लोजअप दोस्तों को इनवाइट करने यूनिवर्सिटी चली आई थी। हर रोज़ की तरह आज भी इसका ज़्यादा वक्त ओजान के साथ ही गुजरा था। आखिरी पीरियड में वो लॉन में जमा हुए शाम के फंक्शन पर डिस्कस कर रहे थे जब बातों के दौरान ओजान ने अपनी पॉकेट से एक नन्ही सी पैक शुदा डिबिया निकाली और बड़े खुलूस से मारिया की तरफ बढ़ा दी। ये लो तुम्हारा बर्थडे गिफ्ट, हम दोनों की तरफ से, प्लीज़ माइंड मत करना, मैं शाम की तकरीब में नहीं आ पाऊँगा क्योंकि इत्तेफाक से आज की शाम ही मेरा एक करीबी दोस्त 4 साल के बाद पाकिस्तान आ रहा है, लिहाजा लेट नाइट तक इसके साथ मसरूफ़ रहूँगा। तुम्हारी दावत कर्ज रही तुम पर। समरा मारिया के चेहरे पर बिखरी उदासी बखूबी देख सकती थी।
شاید تب ایک عجیب سا سکون اس کے اندر اترا تھا. دل سے بے ساختہ اوزان کے اس اجنبی دوست کے لیے دعائیں نکلی تھی جس کی حمد نے اوزان کو ماریا کی برتھ ڈے پارٹی میں شرکت سے روک دیا تھا. ماریا نے اس وقت اوزان کے دیے گئے گفٹ کو چاک کرنا چاہا تو اوزان نے نرمی سے اس کا ہاتھ پکڑ لیا. کیا کاری ہو، اسپیشل گفٹ ہے، رات میں پارٹی سے فری ہو کر سب سے آخر میں اسے کھولنا. آئی تھنک تمہیں اچھا لگے گا. اس کی خوبصورت آنکھوں میں عجیب سی کانچ دمک رہے تھے. سمرا کا دل چاہا وہ اس کے ہونٹوں پر رنگتی مسکراہٹ کو نوچ لے، مگر وہ اس کے ہر معاملے میں خود کو قطعی بے بس پاتی تھی. اوزان کو شاید اس کے آنسو لطف دینے لگے تھے، تبھی وہ بات بات پر اسے ہارٹ کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتا تھا. ان دنوں وہ جتنی خود کو تکلیف و عذاب میں محسوس کر رہی تھی، اوزان اتنا ہی خوش دکھائی دے رہا تھا. اس کی یہ خوشی اور لاپرواہی اسے گہرے کرب سے دو چار کیے رکھتی تھی. بات بات میں اس کا خیال رکھنے والا اب اکثر معاملوں میں اسے یکسر اگنور کرنے لگا تھا. یہ روز اس کی طبیعت بہت بوجھل تھی، لہٰذا ابتدائی دو چار پیریڈ اٹینڈ کرنے کے بعد اس نے اوزان سے گھر واپسی کا تقاضا کر دیا، مگر اس نے سمرا کے تقاضے پر کان دھرنا تو دور، اس کے سوتے ہوئے چہرے کی طرف غور سے دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا. تھوڑی دیر ویٹ کر لو یار، میرا پیریڈ ہے ابھی 10 منٹ بعد، پھر ماریا بھی ہمارے ساتھ ہی چلے گی، تم شاپنگ میں اس کی مدد کروا دینا. اس کے الفاظ پھر سے روح تک دیڑ گئے تھے. اسے گزرتے ہر لمحے کے ساتھ اب وہ اسے اپنے دل سے دور جاتا محسوس ہو رہا تھا. اوکے، تم ماریا کو شاپنگ کروا دینا، میں خود ہی ٹیکسی سے چلی جاؤں گی. آج کل ناچتے ہوئے بھی ہر بات میں اس کا لہجہ نہ چاہتے ہوئے بھی ہر بات میں اس کا لہجہ بھر آتا تھا. اوزان نے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے تھے، مگر تب تک وہ پلٹ کر واپسی کے لیے آگے بڑھ چکی تھی. اس رات اوزان خاصی دیر سے گھر واپس آیا تھا. سونے سے قبل شاور لے کر چائے پینے کے بعد وہ کھڑکی کی طرف اسے بند کرنے کی غرض سے آیا تو نظر بے ارادہ ہی سامنے لان کے اس حصے کی طرف اٹھ گئی جہاں سمرا کین کی چیئر پر بڑے ڈھیلے ڈالے انداز میں پلکیں موندے بیٹھی خود اپنے آپ سے بھی یکسر بے نیاز دکھائی دے رہی تھی. ایک لمحے میں اس کے دل کو جیسے کچھ ہوا. وہ سائلوں کی آواز جیسی شوخ لڑکی پچھلے کچھ دنوں سے بجھنے لگی تھی. اس کی شرارتوں پر جلنے گرنے کے بجائے مستقل چپ کے لبادے میں لپٹ گئی تھی. وہ فوراً کھڑکی سے ہٹ آیا. دل ہی دل میں خود پر لعنت بھی بھیجی تھی کہ فضول میں اب تک اس کا معصوم دل جلاتا رہا تھا، جبکہ حقیقت اس کے سوا اور کچھ بھی نہیں تھی کہ وہ سر سے پیر تک صرف اسی کا تھا. اور یہی بات اسے بتانے کے لیے اس وقت وہ لان میں اس کے قریب آیا تھا. سمرا لہجے میں تمام تر جذبے سمو کر اس نے اسے پکارا. جب سمرا نے چون کر پلکیں واہ کرتے ہوئے ذرا سا سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا. یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ کتنی سردی ہے یہاں، اور تم نے کوئی گرم شال بھی نہیں لی. اس کے لہجے میں وہی فکر، وہی اپنائیت تھی جس سے سمرا کو محبت ہوئی تھی. تبھی اس کے اندر کوئی سسکا تھا. میں کچھ تلاش کر رہی ہوں اوزان، برائے ہوئے مدھم لہجے میں کہتی وہ. اوزان کا دل اپنی مٹھی میں جگڑ گئی تھی. کیا کھو گیا ہے تمہارا؟ مچل کر پوچھتے ہوئے وہ اس کے مقابل آ بیٹھا تھا. جب وہ خالی سی اداس نگاہیں اوپر تاروں برے آسمان پر ڈالتے ہوئے بولی، وہ وہاں آسمان پر ایک ستارہ نہیں ہے اوزان. میں روزانہ اسے اپنے کمرے کی کھڑکی سے وہاں جگمگاتے ہوئے دیکھتی ہوں. سب سے الگ، سب سے زیادہ روشن ستارہ ہے وہ، مگر پچھلے کچھ دنوں سے دکھائی نہیں دے رہا. مجھے اسے وہاں دیکھنے کی عادت سی ہو گئی ہے. نگاہوں کے ساتھ ساتھ اس کا ہاتھ بھی آسمان کی طرف اٹھا تھا. اوزان کے اندر بے قراری بکھر کر رہ گئی. پاگل ہو تم، ایک دم پاگل. چلو اٹھو، کمرے میں چلو. نہیں، کمرے میں دم گھٹتا ہے میرا، پلیز یہی بیٹھے رہنے دو. اس کا لہجہ ابھی بوجھل تھا. اوزان بہت کچھ کہنے کی خواہش رکھنے کے باوجود کچھ بھی نہیں کہہ پایا تھا. اوکے، اگر تمہیں یہاں سکون مل رہا ہے تو میں بھی یہی رات گزار دیتا ہوں. وہ ضدی تھا، بلا کا ضدی. تب بھی سمرا کو ناچار وہاں سے چپ چاپ اٹھ کر اندر اپنے کمرے میں واپس آنا پڑا. اگلے 2-4 روز وہ پھر ایک دوسرے سے لاتعلقی میں چپ چاپ گزر گئے تھے. اینول ایگزام کے بعد یونیورسٹی سے فری ہو کر اوزان نے اپنے والد اور انکل کا بزنس سنبھال لیا، جبکہ سمرا اب خود کو مکمل طور پر گرہستی میں ڈالنے کی بھرپور کوشش کر رہی تھی. پہلے سی شوخی اور چل پلا پن اب اس میں نہیں رہا تھا.
مگر پھر بھی اوزان کبھی کبھار اسے تنگ کرنے سے باز نہیں آتا تھا۔ اس روز موسم بہت اچھا تھا۔ سمرا معمول کی مانند پودوں کو پانی دے رہی تھی جب وہ شوق سے دھن پر کچھ گنگناتے ہوئے اس کے عین قریب آ رکا۔ سنو آئس کریم کھاؤ گی؟ جانے وہ کس موڈ میں تھا۔ سمرا کو آج کل اس کی ہر حرکت مشکوک لگتی تھی۔ تبھی سرسری سی نگاہ اس کے شاندار سراپے پر ڈالتے ہوئے اس نے حسرت سے پوچھا تھا، کس خوشی میں؟ اوزان نے اس کے غیر متوقع سوال پر دھیمے سے مسکرا کر ترچھی نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا، پھر کچھ سوچ کر شرارت سے مسکراتے ہوئے بولا، ماریا آفدی کے پھر سے ملے جانے کی خوشی میں؟ اس بار سمرا نے چونکہ اس کی مسکراتی نگاہوں میں دیکھنے کی جسارت کی تھی۔ بہت اچھی لگتی ہے وہ تمہیں، صرف اچھی بے وقوف لڑکی، میری جان ہے اس میں۔ وہ پکا کھلاڑی تھا اور ادھر سرما نیری اناڑی، ایسا کیا ہے اس میں؟ اس کا دل پھر سے آندھیوں کی ضد میں آیا تھا، مگر اوزان ان آندھیوں سے باخبر نہ ہو سکا۔ تبھی اسے مزید جلاتے ہوئے بولا، کیا نہیں ہے اس میں؟ کاش تم اسے میری نگاہوں سے دیکھتی تو یہ سوال کبھی نہ کرتی۔ اب کہ وہ چپ رہی تھی اور اس کی چپ پر ہی وہ مزید پھیلا تھا۔ محبت کسی کی اچھائیوں برائیوں سے ماورا ہوتی ہے سمرا۔ اچھا تمہیں محبت کرنی آتی ہے آزی؟ نہیں، لیکن ماریا کو بہت اچھے طریقے سے آتی ہے، یقیناً وہ مجھے بھی محبت کرنا سکھا دے گی۔ تم اس کے ساتھ خوش رہو گے۔ ارنی جیسی بڑی بڑی آنکھوں میں کیسے کیسے جذبے رول رہے تھے۔ وہ مزید مسرور ہوا، ہاں بہت خوش رہوں گا، ایک وہی تو خوش رکھ سکتی ہے مجھے، کسی اور کو یہ اختیار دیتے تو شاید وہ بھی تمہیں کبھی دکھی نہ ہونے دیتی۔ اس نے دل میں سوچا ضرور تھا مگر اسے کہہ نہیں سکی تھی۔ محبت کا احساس جیسے جیسے بڑا تھا ویسے ویسے درد کی شدت میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ سمرا مزید کمرہ نشین ہو کر رہ گئی تھی۔ وہ لڑکی جو کبھی ایک منٹ میں ٹک کر نہیں بیٹھتی تھی اب جیسے ہنسنا مسکرانا بھول گئی تھی۔ اوزان اس روز بزنس اسٹور سے 3 روز کے بعد گھر واپس لوٹا تھا۔ کھانا وغیرہ کھانے کے بعد وہ کمرے میں آیا تو رتابہ اس کے پیچھے اٹھ کر کمرے میں آ گئی۔ اوزان بھائی، آپ سمرا سے محبت کرتے ہیں نا؟ صوفے پر ٹک کر بیٹھتے اس نے یہ سوال اس پر پھینکا، تبھی وہ چونکا اس کی طرف پلٹتے دیکھتے مسکرا پڑا، خیریت؟ آج بڑی پرسنل ہو رہی ہو۔ ایسی بات نہیں ہے، اصل میں سمرا کی وجہ سے پریشان ہوں۔ کیوں، اسے کیا ہوا؟ رتابہ کے افسردگی سے کہنے پر وہ پھر چونکا تھا جب وہ سر جھکا کر اپنے ہاتھوں کی شفاف ہتھیلیوں پر نگاہ ڈالتے ہوئے بولی تھی، پتہ نہیں کیوں مجھے ایسا لگتا ہے جیسے وہ آپ کی وجہ سے بے حد پریشان ہے۔ رات میں بہت دیر تک اس کے کمرے کی لائٹ جلتی رہتی ہے۔ آج کل میرے ساتھ مارکیٹ جاتی ہے، نہ کسی تقریب میں شرکت کرتی ہے، بس فل ڈے کمرے میں گھسی کتابیں چاٹتی رہتی ہے یا پھر کچھ لکھتی رہتی ہے۔ پہلے تو ایسے نہیں تھی، جب سے آپ نے اسے نظر انداز کرنا شروع کیا تب سے بجھنا شروع ہو گیا وہ، رتابہ بتا رہی تھی، اور اوزان کا دل جیسے کسی مٹھی میں سمٹا جا رہا تھا۔ اسے اندازہ ہی نہیں تھا کہ صرف اپنے لطف کے لیے اس کا دل جلانے کے چکر میں وہ اسے کتنی تکلیف سے دوچار کر رہا تھا۔ اب جو احساس ہوا تو شدید تھکن کے باوجود ایک لمحے کی تاخیر کیے وہ فوراً اس کے کمرے میں چلا آیا تھا، جو سارے جہاں سے بے نیاز گمسم سی کھڑکی میں کھڑی جانے کیا سوچ رہی تھی سمرا۔ دبے پاؤں اس کے پہلو میں کھڑے ہو کر اس نے نہایت ہی اپنائیت سے اسے پکارا تھا، تب وہ فوراً پلٹ کر اس کی سمت نگاہ کرتے ہوئے بولی، آ گئے تم؟ ہاں نا، کوئی اتنی شدت سے ہمیں یاد کر رہا تھا، کیا ویسے واپس نہ آتے؟ دونوں بازو سینے پر باندھے وہ کھڑکی کے پٹ سے ٹیک لگا کر کھڑا ہو گیا تھا۔ کون یاد کر رہا تھا تمہیں شدت سے؟ کوئی تو کر ہی رہا تھا، تمہیں کیوں بتاؤں؟ اس نے پھر اسے تنگ کیا تھا۔ مت بتاؤ، یہاں منت کون کر رہا ہے تمہاری؟ وہ پھر جلی تھی۔ اوزان زیر لب مسکرا کر بولا، بہت جلنے لگی ہو آج کل، خدا تمہارے حال پر رحم کرے، خوش فہمی ہے تمہاری میرے ساتھ، ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اوزان نے اس کے الفاظ پر بے ساختہ کہہ لگایا تھا، کس سے جھوٹ بول رہی ہو اوزان؟ سید سے، جو تمہاری آنکھوں کے ہر رنگ کو پہچانتا ہے۔ کمن سمرا، تمہیں اتنا کمزور تو نہیں جانا تھا میں نے، اب تو سارے گھر والے بھی تمہارے بارے میں پریشان رہنے لگے ہیں، کہہ کیوں نہیں دیتی دل کی بات؟ اس نے پھر چھیڑا تھا۔ سمرا صبر کے گھونٹ پی کر رہ گئی، وہ شخص اسے جھکانا چاہتا تھا، اس کے معصوم جذبوں کو بے نقاب کرنا چاہتا تھا، مگر وہ اس کے سامنے گرنا نہیں چاہتی تھی۔ تبھی حوصلے سے مسکراتی بولی، کہوں گی دل کی بات، تم سے نہیں کہوں گی تو اور کس سے کہوں گی؟ شاباش، اب اداس بھی نہیں رہوگی نا؟ نہیں، وہ پھر مسکرائی تھی۔ اوزان گہری نگاہ اس پر ڈال کر ہلکے سے اس کے سر پر چپت لگاتا مطمئن واپس پلٹ گیا، اور پھر آنے والے دنوں میں سب نے دیکھا کہ سمرا سرتاپا پاؤں بدل کر رہ گئی تھی۔ وہ جو پچھلے کچھ عرصے سے تنہا اور اداس رہنے لگی تھی اب پھر سے بات پر کھلکھلانا شروع ہو گئی تھی، مگر رتابہ کو اس کی ہنسی میں وہ پہلے سی کھنک محسوس نہیں ہوئی تھی۔ اس روز اوزان انہیں آئس کریم کھلانے لایا تھا، جب وہ اپنی سیٹ سنبھالتے ہوئے بولی،
آج میں تم دونوں کو بڑا سرپرائز دینے والی ہوں، اچھا خدا کرے ہارٹ اٹیک نہ کروا دینا۔ اوزان اس کے مقابل سیر سنبھالتے ہوئے ہنسا تھا۔ جب وہ مسکراتے ہوئے بولی، بے فکر ہو، تمہیں کچھ نہیں ہوتا۔ رتابہ انہیں پھر سے پہلی والی ٹون میں واپس لوٹتے دیکھا مسکرا رہی تھی۔ چلو بتاؤ پھر کیا سرپرائز ہے؟ اس پر گویا احسان کرتے ہوئے وہ اکمیہ بولا تھا، بتا دوں گی، ایسی بھی کیا جلدی ہے؟ جلدی ہے نا، فضول کا ٹائم نہیں ہے ہمارے پاس سسپینس میں تڑپنے کا۔ چلو بتاؤ کیا سرپرائز ہے؟ وہ بچپن سے ایسا تھا، بے صبرا، جلد باز سمرا اسے دیکھ کر رہ گئی تھی۔ بتاؤ نا سمرا پلیز۔ چلو تم لوگ اتنا اصرار کر رہی ہو تو بتا دیتی ہوں کہ آج میں تم دونوں کو اس شخص سے ملوانے جا رہی ہوں جس سے میرا محبت کا تعلق ہے اور جس کے ساتھ اپنی پوری زندگی بسر کرنے کا فیصلہ کیا ہے میں نے۔ اوزان نے اس کے الفاظ پر ٹھٹکتے ہوئے سر اٹھا کر بہت گہری نظروں سے اس کے چہرے کی طرف دیکھنا چاہا تھا، مگر وہ رخ پھیرے بیٹھی تھی۔ کون ہے وہ؟ ایک لمحے میں اس کے چہرے پر شوخی کی جگہ سنجیدگی بکھر گئی تھی۔ وہ اس چیز نے سمرا کے جلتے دل کو قرار بخشا تھا۔ کوئی تو ہے، ابھی آ جائے گا تو مل لینا آپ کے۔ وہ اس حال کا مزہ لیتے ہوئے مسکرا کر بولی تھی، شٹ اپ، تم نے پھر سے کوئی حماقت کی ہے تو میں تمہارا حشر نشر کر دوں گا۔ وہ غصے ہوا تھا۔ سمرا کے لب پھر سے دل فریب انداز میں مسکرا اٹھے۔ محبت حماقت نہیں ہوتی، یہ بات تم سے بہتر کون جان سکتا ہے؟ ویسے بھی وہ مجھے بہت چاہتا ہے، میں اسے ہارڈ نہیں کر سکتی۔ بکواس بند کرو۔ اوزان کا بس نہیں چاہ رہا تھا کہ اس کی زبان کاٹ کر پھینک دیتا۔ رتابہ خود اکا بکا سی بیٹھی تھی۔ یہ بکواس نہیں ہے، میری زندگی کا سب سے بڑا سچ ہے۔ وہ پہلے مجھ سے خفا تھا، اس لیے میں اداس رہتی تھی۔ اب ہماری صلح ہو گئی ہے تو زندگی میں پھر سے بہاریں لوٹ آئی ہیں۔ تم نے ہی تو کہا تھا کہ میں دل کی بات کہہ دوں، سو میں نے کہہ دی۔ اس میں یوں مشتعل ہونے والی کون سی بات ہے؟ اب تک جو انداز اوزان اپنائی چلا آ رہا تھا وہی انداز اب اس نے اپنا لیا تھا۔ وہ خفا ہو کر اپنی سیٹ سے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ مجھے نہیں ملنا تمہارے کسی آشنا سے، چلو گھر۔ توقع کے ان مطابق ریئیکٹ کرتے ہوئے اس نے حکم جاری کیا تو سمرا کے کامیاب ہونے پر خوشی سے کھل اٹھی۔ اس کا یوں مشتعل ہونا صاف ظاہر تھا کہ وہ اس میں دلچسپی رکھتا ہے۔ گھر واپسی پر وہ گاڑی پارک کرتے ہی تیز قدم اٹھاتا اپنے کمرے میں بند ہو گیا تو رتابہ اسے الجھ پڑی۔ یہ کیا بدتمیزی تھی سمرا؟ تم جانتی ہو کہ اوزان بھائی تم میں انٹرسٹ ہیں، پھر بھی تم نے ان کے سامنے فضول بکواس کی کیوں؟ ضروری تھی اس لیے۔ اس کا جواب اطمینان سے پر تھا۔ کیا ضروری تھی؟ میری تو سمجھ میں نہیں آتا کہ تم دونوں ایک دوسرے سے چاہتے کیا ہو؟ وہ ضد چوئی تھی۔ جواب میں وہ پھر سے مسکرا اٹھی۔ اس کے سر سے ماریا آفندی کا بھوت اتارنے کے لیے بکواس ضروری تھی؟ اس کا مطلب تم نے ان سے جھوٹ بولا؟ نہیں، میں نے کوئی جھوٹ نہیں بولا، بس اپنی زندگی کا ایک گہرا راز بیاں کیا ہے۔ مرو تم۔ رتابہ کی برداشت شاید ختم ہو گئی تھی، تبھی وہ اس سے خفگی کا اظہار کرتی وہاں سے واک آؤٹ کر گئی تو سمرا کی مسکراہٹ مزید گہری ہوگی۔ اب معلوم ہوگا اوزان سید کو کہ دل کے معاملات کتنے پرپیچ ہوتے ہیں، کتنے تکلیف دہ۔ رتابہ دیکھنا یہ ڈریس مجھ پر کیسا لگے گا؟ مون کی پسند ہے۔ رتابہ اوزان کے ساتھ کیرم کھیل رہی تھی جب وہ پرپل کلر کا ایک سٹائلش سا سوٹ ہاتھ میں لیے دونوں کے قریب چلی آئی۔ اوزان کے ساتھ پھر سے تن کر رہ گئے، تبھی وہ ایک سلگتی نگاہ اس کے ہاتھ میں پکڑے کپڑوں پر ڈالتے اپنی گوٹیاں اچھالتا وہاں سے اٹھ گیا۔ سمرا اس کی صدا پر پھر سے کھلکھلا اٹھی۔ کتنا مزہ آیا تھا اس وقت اس کا غصے سے سرخ چہرہ دیکھ کر۔ فار گاڈ سیک سمرا، بے وقوفی کے مظاہرے مت کرو، رتابہ نے افسوس سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا جب وہ بے نیازی سے سر جھٹکتے ہوئے بولی، اس میں بے وقوفی کی کیا بات ہے؟ جتنا اس نے میرا ضبط آزمانا ہے اتنا بھی میں آزماؤں گی تو پتہ چلے گا جناب کو۔ بس سدھر جاؤ دونوں، وگرنہ یہی چھوٹی چھوٹی غلطیاں کہیں بہت بڑے دکھ میں مبتلا نہ کر دیں۔ نہیں کرتی، جو چیز ہماری ہے وہ چاہے کچھ بھی ہو جائے ہم سے چھین نہیں سکتی، لیکن جو چیز ہماری ہے ہی نہیں اسے کھونے کے لیے کس غلطی کی ضرورت نہیں ہوتی۔ رتابہ کے چڑھ کر کہنے سے وہ بڑی ادا سے کہتی پھر خود ہی وہاں سے رخصت ہوگی۔ اگلے روز اوزان نے اپنے سلگنے کا بدلہ لے لیا۔ رتابہ میرے ساتھ مارکیٹ چلو گی؟ اسے یکسر اگنور کرتے وہ کچن میں چائے بناتی رتابہ سے مخاطب ہوا۔ سمرا دل میں ہنس کر رہ گئی۔ پچھلے ایک ہفتے سے ان دونوں کے بیچ ناراضگی چل رہی تھی، اسے جلانے کے لیے وہ رتابہ کو آئس کریم لا کر دیتا، اچھی اچھی کتابیں، چاکلیٹ، جیولری اور جانے کیا کیا گفٹ کر رہا تھا۔ وہ دل ہی دل میں جلنے کے باوجود بظاہر بے نیازی سے ہنستی مسکراتی رہتی، جیسے اسے اپنی اس نظر انداز میں کوئی فرق نہ پڑتا ہو۔ تب تک اپنا وار خالی جاتا دیکھ کر وہ اور جل جاتا۔ پچھلے ایک ہفتے سے وہ
समरा को अपने किसी काम के सिलसिले में हाथ लगाने नहीं दे रहा था। यहाँ तक कि इसके कपड़े भी प्रेस करने की कोशिश करती तो वो इसके हाथ से अपने कपड़े छीन कर खुद प्रेस करना शुरू कर देता। दोनों में लड़ाई झगड़ा और ना कोई पहली बात नहीं थी। बचपन से वो लड़ते झगड़ते आए थे, मगर इससे पहले इनका कोई झगड़ा दोनों की जिद नहीं बना था। हार लड़ाई के बाद कभी ओजान इसे सलाह में पहल कर देता तो कभी चुप कर इसे मना लेती, मगर इस बार दोनों के बीच अना तन कर खड़ी हो गई थी। दोनों एक दूसरे को झुकाने की जिद में अपने अंदर का बार बार रहे थे और दोनों को इसके अंजाम की परवाह थी ना फिक्र। अपना अपना भरम रखने के चक्कर में दोनों एक दूसरे से दूर होते जा रहे थे। अब भी समरा ने बेनियाजी से काम लिया था। बर्तन धोते हुए इसने पलट कर रोजान के चेहरे पर एक निगाह डालना भी गवारा नहीं की थी, जहां अजीब सी जर्दी का बसेरा हो गया था। अब भी काली तो दोनों के दरमियान फिर ताज़ा जंग हुई थी। ओजान ने इसे किसी भी गलत कदम से बाज रहने की हिदायत की थी। जवाब में वो जज्बाती होते हुए तड़क कर बोली थी, मैं जो करूं जो चाहूं तुम्हें इससे क्या, तुम अपने काम से काम रखो, मेरी ज़ाती मामलात में टांग उड़ाने का तुम्हें कोई हक नहीं। अपनी दास्त में इसने दिल का अखबार निकाला था, मगर ओजान ने यह बात दिल से लगा ली। यही वजह थी कि पिछले 24 घंटों में इसे समरा से कलाम तक करना गवारा नहीं किया था। रुताबा चाय कप में डलते हुए मुस्कुराकर ओजान से कह रही थी, ज़रूर चलूंगी, हम पर तो कुदरत पूरी तरह मेहरबान हुई है आजकल। थैंक यू, मारिया भी आती होगी, तब तक मैं चेंज कर लूँ। मारिया, इनका क्या काम है? जहाँ रुताबा इसके अल्फाज पर चौंकी थी वही समरा के हाथ थम से गए थे। पानी खाली बहता रहा और वो कुछ कह रहा था, उसी का तो काम है यार, अगेंस्ट मीटिंग पसंद करवानी है। ऐसे सोच रहा हूँ एक दो रोज़ में अम्मी अब्बू को भेज दूँ इनके घर। इसके अल्फाज इतलानी धमाके थे जिनसे समरा की पूरी हस्ती लम्हों में हिलकर रह गई थी। कती होनक अंदाज में पलट कर हैरान गाँव से इसकी तरफ देखते वो गोया पथरा गई थी। ओजान भी इसी को देख रहा था। खूबसूरत चेहरे पर बिखरती बेयकीनी कैसे सुरूर का बाइस बनी थी। इसके लिए बदला पूरा हो गया था, मगर इस अदले बदले में जो नुकसान दिलों के मासूम एहसासात का हो रहा था वो दोनों ही समझने की कोशिश नहीं कर रहे थे। बेहद अजीब मोहब्बत ही इनकी, जिसमें किसी एहसास का नाम और निशान तक नहीं था। वो पूरी रात लम्हा ब लम्हा कड़ा अजाब बनकर उतरी थी। इस पर किसी करवट करार नसीब नहीं हो रहा था। ओजान के अल्फाज इसका जिगर काट रहे थे। तसव्वुर में जैसे ही मारिया को इसके साथ खड़े देखती इसका दिल सुगड़ कर रह जाता। सोच सोच कर हिसाब शाल हो गए। यूँ लगता था जैसे किसी भी वक्त शरेआनें फट पड़ेंगी। ओजान से ऐसी बेवफाई का तसव्वुर ही महाल था। इसके लिए कजा कि वो ये सब हकीकत में इसे सता कर जता कर कर रहा था। जाने क्यों इस वक्त इसे सारे रंग झूठे महसूस हो रहे थे जो ओजान की आंखों में वो अपने लिए देखती आई थी। इसकी शोखियाँ, मस्ती, अपना यह सब एक फ्रेब लग रहा था। शाम से कमरा बंद किए वो जाने कितने बेशुमार आंसू चुपचाप बहा चुकी थी, जबकि बाहर ओजान रुताबा के साथ लाउंज में बैठा इस पर हंस रहा था। वो दोनों मार्केट भी नहीं गए थे। ओजान रुताबा को बता रहा था कि समरा का दिमाग दुरुस्त करने के लिए इसे गाह बगा ऐसे झटके देना ज़रूरी है। साथ ही इसने ये प्रॉमिस भी किया तो आप जल्द अपने बुजुर्गों से बात करके समरा के हकूक अपने नाम लिखवा लेगा, ताकि इन दोनों का मुस्तकबिल और मोहब्बत हमेशा के लिए महफूज हो जाए। मगर वो नहीं जानता तकदीर कभी इंसान की सोच और ख्वाहिश की ताबे नहीं होती। मजाक मजाक में शुरू होने वाला खेल अब गंभीर शक्ल इख्तियार कर गया था। अपना दर्द और कसक समरा की जानब दखेल का वो हल्का फुल्का होकर इत्मीनान से सो रहा था, जबकि समरा इसे अपनी मासूम मोहब्बत की तौहीन का बदला लेने के लिए कुछ और सोच रही थी। सुलगते हिसाब की तस्कीन के लिए इंतहाई जज़्बातियत का शिकार होकर इसने वो कदम उठाने की ठान ली जिसके बारे में आज तक कभी सोचा भी नहीं था। कपकपाती उंगलियों से अपनी फ्रेंड मजनी के भाई जवाद का मोबाइल नंबर प्रेस करते हुए इसका दिल बाकायदा तड़पा था, मगर वो बेदर्द बनी दूसरी तरफ जाती बेल की आवाज़ सुनती रही। हेलो। 4-5 बेल्स के बाद दूसरी तरफ से इसकी कॉल पिक कर ली गई थी। हेलो जवाद जी, फरमाइए। नींद से बोझल भारी आवाज़ में खफकी नुमाया थी। जब वो थोड़ी देर खामोशी के बाद बोली, मम मैं समरा बात कर रही हूँ जी, पहचान गया हूँ आपकी आवाज़। फरमाइए, इतनी रात गए मेरी याद कैसे आ गई आपको? ओजान ने इसकी खूब इंसल्ट की थी, तभी वो इससे खफा था। समरा ने आज से पहले खुद को इस दर्जा अकीर और बेबस कभी महसूस नहीं किया था। इसे समझ नहीं आ रहा था कि वो उससे क्या कहे, कैसे कहे। तभी वो कुछ देर खामोशी के बाद बोली थी, मुझे कुछ पूछना था आपसे। फरमाइए। इसकी सर्द मैरी में किसी तौर
कमी नहीं आ रही थी। क्या वाकया आप वो मुझसे मोहब्बत करते हैं? बहुत कमज़ोर लहजे में खासी सोच विचार के बाद वो पूछने की हिम्मत कर पाई थी। जब वो बोला ये सवाल तो सुबह भी पूछा जा सकता था, इतनी रात गए डिस्टर्ब करने की वजह। सॉरी अगर आप डिस्टर्ब हुए, असल में मैं बहुत परेशान थी, इसे कुछ सोचा समझा नहीं। अगेन सॉरी। नहीं आप ऐसी भी कोई बात नहीं है, परेशान क्यों थी आप? जल्दी वो नरम हो गया था जिससे इसकी ढार्स बंदी थी। कुछ खास वजह नहीं, आप सिर्फ ये बताइए कि आप फ़ौरन मेरे लिए अपना प्रपोजल भिजवा सकते हैं। वो जज्बाती भी थी, कम अक्ल भी, उसका एहसास इसीलिए मैं फ़ौरन उसे हो भी गया था। जब जवाद ने पूछा खैरियत, कोई मसला हो गया है क्या? नहीं खुदा गवाह ऐसी वैसी कोई बात नहीं, असल में कल मेरा कज़न ओजान मुझे प्रपोज़ करने का फ़ैसला किए बैठा है, लेकिन मैं इसे पसंद नहीं करती। अगर इसने अम्मी अब्बू से कल बात कर ली तो मैं जानती हूँ वो किसी सूरत से इनकार नहीं करेंगे, इसीलिए इमरजेंसी आपसे रब्ता करना पड़ा, क्योंकि मैं आपकी मोहब्बत की कदर करते हुए खुद आपकी ज़िंदगी में शामिल होना चाहती हूँ। वो जितना गिर सकती थी इसने खुद को गिरा लिया था, सिर्फ अपनी बिलगती आना को तस्कीन देने के लिए। अपनी खुददारी, अपने शख्स वकार का गला घोंट दिया था इसने। जवाब में जवाद ने खासी सोच विचार के बाद कहा था कि फ़िलहाल तो आप सुकून से सो जाएं, सुबह गुड़िया और अम्मी अब्बू से बात करके देखूंगा, वो लोग अगर मान गए तो ज़रूर आपकी ख्वाहिश का मान रख लूँगा। कल तक जो इसकी आवाज़ सुनने या एक झलक देखने के लिए तड़पता रहा था, इस वक्त इसका नखरा आसमान से बातें कर रहा था, मगर समरा ने इसकी परवाह नहीं की। इसे तो हर सूरत जान के सामने अपना वकार बाहर रखना था, अपना कद ऊंचा रखना था, सो इसलिए वह हर नुकसान हर जिल्लत उठाने को तैयार थी। ये वजह थी कि जवाद से बात करने के बाद इसके सुलगते साहब को यक गोना करार नसीब हो गया। अगले रोज़ सुबह देर तक वो बिस्तर में ही पड़ी रही थी। रात में ओजान के आने से पहले फिर कमरे में बंद हो गई थी। इससे अगला दिन भी ऐसे ही गुजरा। तीसरे रोज़ जवाद की मम्मा और मजनी आ गई। गो इनकी आमद पर इसका दिल फिर दुखा था, मगर ओजान को सबक सिखाने के लिए इसे बाखुशी ये तकलीफ़ भी कबूल थी। यही वजह थी कि खूब दिल लगा कर बनने सबने के बाद वो इनके पास आ बैठी, जिनकी आमद इसकी फरमाइश पर हुई थी। मजनी इससे मिलकर बेहद खुशी दिखाई दे रही थी। ढके छुपे लफ्ज़ों में इसने अपने भाई की पसंदगी से भी इसे गाह कर दिया था। इसकी मामा भी गाह बगा बड़ी मोहब्बत बड़ी निगाहों से इसके खूबसूरत सरापे का जायज़ा ले रही थी। समरा ने इनके मेहमान नवाजी भी किसी किस्म की कोई कमी नहीं रहने दी थी। ओजान ऑफिस से आया तो इसे बना टना देखकर हैरान रह गया। इसे क्या हुआ है? वो दो पल के लिए ड्राइंग रूम से बाहर आई तो इसने ससरी सी एक निगाह इस पर डालते हुए रताबा से पूछ लिया, जो अल्लाह तलक सी लाउज में बैठी टीवी देख रही थी। पता नहीं भाई, मुझे तो खुद कुछ समझ नहीं आ रही। आया कौन है? थके थके से वजूद को करीबी सोफे पे गिराते हुए इसने फिर पूछा तो रताबा ने बताया कि इनकी वही दोस्त आई हैं जिनके भाई साहब फिदा हो गए थे मोहतरमा पर, साथ में वालदा मोहतरमा को भी लाई हैं। मुझे तो हालात कुछ साजगार नहीं लग रहे। वाट? एक और झटका, वो बेसाख्ता सोफे से खड़ा हो गया। ऐसा नहीं हो सकता, वो बेवकूफ़ जाए लड़की इतना बड़ा कदम नहीं उठा सकती। लम्हे में जज्बाती हुए इसने अपना कोट उतार कर फेंक दिया। थोड़ी देर में मेहमान रुखसत हो गए तो इसकी मम्मा आसिया बेगम और समरा की मम्मा नादिया बेगम दोनों मुतफक्कर चीज़ों के साथ वही लाउंज में आ बैठी, जबकि समरा अपने कमरे में रपोश हो गई थी। मम्मा सब ठीक तो है ना? ओजान ताहाल वही बैठा था। इस वक्त इसके दिल की जो कैफियत हो रही थी वो किसी को भी समझाना इसके लिए मुमकिन नहीं था। आसिया बेगम ने इसके सवाल पर निगाह उठाकर बड़े दुखी अंदाज में इसकी तरफ देखा था। ठीक कहा है बेटे, कुछ भी ठीक नहीं, लेकिन हुआ क्या? वो मचला था। नादिया बेगम यूं खामोश बैठी थी गोया लब सिल गए हूँ। पता नहीं, ऐसा तो हमने कभी सोचा ही नहीं था कि समरा इस घर से बाहर कहीं जाएगी। पता नहीं कब और कैसे हमारी नज़र चूक गई और वो इस भूल का फ़ायदा उठाकर गलत रास्ते का इंतखाब कर बैठी। मेरा तो दिल डूब रहा है। ओजी कैसे ज़िद मान लूँ इसकी? वो वाकई बेहद परेशान दिखाई दे रही थी। ओजान का दिल डूब कर रह गया। क्या ज़िद कर रही है? वो शादी की ज़िद कर रही है, वो भी इस लड़के के साथ जिसके बारे में हम कुछ नहीं जानती है। जी मोहब्बत का भूत सवार है, इस पर किसी की नहीं सुन रही। वट? इसके साह पर गोया किसी ने बम फोड़ दिया हो। ऐसा कैसे हो सकता था? नहीं, ज़रूर इसके साथ कोई मसला है। मैं अभी खबर लेता हूँ इसकी। बड़े मान भरे अंदाज में कहता वो लंबे लंबे डग भरते हुए समरा के कमरे में चला आया। क्या बदतमीजी है ये? मैंने कहा था ना कोई गलत कदम मत उठाना, वरना मैं बिल्कुल माफ़ नहीं करूँगा तुम्हें। इसका टेम्पर लूज़ हो रहा था और यही नज़ारा तो वो देखना चाहती। तभी इसके हाल से अक्सर बेनियाज जताते बोली, मुझे तुम्हारी माफ़ी की ज़रूरत भी नहीं है।
جیسے تم اپنی زندگی میں اپنی مرضی کے مالک ہو، ویسے میں اپنی زندگی میں اپنی مرضی کی مالک ہوں۔ تم نے کوئی خریدا نہیں ہوا مجھے، جو میں ہر کام تجھ سے پوچھ کر کرو۔ بکواس بند کرو، تمہیں اندازہ ہے کہ تم کتنا غلط فیصلہ کاری ہو؟ کیا سب سے جدا ہو کر خوش رہ سکو گی تم؟ وہ چیخا تھا۔ اس لمحے اس کے دل کا حال اس کے چہرے پر بخوبی دیکھا جا سکتا تھا، مگر سمرا نے پرواہ نہیں کی۔ ساری لڑکیوں کی شادی ہوتی ہے، سب بھی اپنے والدین سے جدا ہو کر جاتی ہیں، وہ سب کیا زندہ نہیں رہتی ہوں گی؟ میں صرف تمہاری بات کر رہا ہوں۔ تم یہ امکانہ فیصلہ یوں اکیلے نہیں کر سکتی، یہ امکانہ فیصلہ نہیں ہے۔ میں نے اس سے محبت کرتی ہوں، بالکل ویسی محبت جیسے تم اپنی ماریا آفریدی سے کرتے ہو۔ ماریا آفریدی کو درمیان میں مت گھسیٹو، تمہارا معاملہ اس سے الگ ہے۔ تمہیں لگتا ہوگا بر فضول میں اپنا اور میرا دماغ خراب مت کرو۔ میں نے جو فیصلہ کرنا تھا وہ کر لیا، اب تمہارا دل چاہتا ہے وہ تم کرو۔ وہ اتنی تلخ کیوں ہو رہی تھی اسے خود بھی معلوم نہیں تھا۔ اذان کے اندر اسی لمحے جیسے بہت کچھ ٹوٹا تھا، جانے کہ ضبط کے عالم میں خود پر کنٹرول رکھتے ہوئے وہ اس کے مقابل کھڑا ہوا تھا۔ تو کیا میں واقعی اس بات کو سچ مان لوں کہ تم صرف جواد حسن سے محبت کرتی ہو؟ جانے کیا تھا اس لمحے اس کی آنکھوں میں؟ وہ چند لمحوں تک کچھ بھی بولنے کے قابل نہیں رہی تھی۔ اسی لمحے اس کے سامنے وہ اذان کھڑا تھا جس کی ذات ہے وہ دیوانگی کی حد تک محبت کرتی تھی، جس سے اس کا تعلق دوستی اور اعتماد کا تھا، نہ پرستی اور فضول ضد کا نہیں۔ وہ اس سے کہنا چاہتی تھی، نہیں میں صرف تم سے محبت کرتی ہوں، مگر نہیں کہہ پائی۔ کہا تو محض ہاں ہی کہا، اور اس کی صرف ایک ہاں نے اسی لمحے اذان کے اندر کیسے کیسے طوفان نے اٹھا دیا۔ خوبصورت آنکھوں کی سرخی، سمرا کا دل مٹھی میں جگڑ گئی، مگر معاملہ سلجھانی آنن فانن بہت کچھ ہو گیا۔ اذان اس سے مزید کوئی ایک بات کیے بغیر اگلے 2-4 روز میں بزنس کی آڑ لے کر ملک سے باہر چلا گیا، اور پیچھے اس کے لاکھ پچھتانے کے باوجود اس کی نسبت جواد حسن کے ساتھ طے ہوگی۔ سمرا کو یقین تھا چاہے کچھ بھی ہو اذان اسے خود سے الگ نہیں ہونے دے گا، اور اب جب بھی اس معاملے میں اسے بات کرے گا وہ اس سے محبت کا اقرار کر لے گی، مگر اس کی نوبت ہی نہیں آئی۔ اذان نے پھر پلٹ کر کبھی کسی موضوع پر اس سے کوئی بات نہیں کی، اور وہ اندر ہی اندر گلتی بر جواد حسن کی زندگی کا حصہ بن گئی۔ اذان اس کی شادی پر بھی پاکستان نہیں آیا تھا، وہ چاہتی تھی اذان اسے دلہن کے روپ میں دیکھ کر اپنا اختیار کھوئے، اس کا دل جلے، پھر وہ اس کے ساتھ زبردستی کرتے ہوئے یہ شادی رکوا دے، اسے کہے کہ وہ ماریا آفریدی سے نہیں صرف اس سے محبت کرتا ہے، اس کے بغیر جی نہیں چاہتا۔ سامنے آ کر نہ صحیح فون پر ہی کہہ دے کہ وہ اسے پرایا ہوتے نہیں دیکھ سکتا، مگر ایسا کچھ نہیں ہوا تھا۔ وہ ایک مرتبہ پھر ہار گئی تھی، ایک مرتبہ پھر اس کی تمام سوچیں، تمام خیالات بے مراد رہ گئے تھے۔ وہ ہنس رہی تھی، بات پہ مسکرا کر اپنا برم رکھ رہی تھی، سب کو یقین دلانے کی کوشش کر رہی تھی کہ وہ اپنے فیصلے پر بے حد خوش ہے، اگر کسی کو اس کی پرواہ نہیں تو اسے بھی کسی کو کھونے کا کوئی ملال نہیں ہے، مگر وہ اندر سے ٹوٹ رہی تھی۔ شادی کی پہلی رات ہی جواد حسن پر یہ بات کھل گئی تھی کہ اس کے حصے میں صرف جسم آیا ہے، روح نہیں۔ یہی وجہ تھی کہ پہلی رات ہی اس کے دل میں سمرا کے لیے بدگمانی نے اپنی جگہ بنا لی تھی۔ شادی کے فقط 6 ماہ بعد وہ اسے انگلینڈ لے گیا۔ یوں سلگتی روح کو زبردستی مسکراہٹ کا پرہن اڑانے سے اس کی جان چھوٹ گئی۔ اگلے 2-4 سالوں میں ایسا اتفاق ہوا کہ وہ پاکستان آئی تو اذان ملک سے باہر ہوتا اور وہ گھر آتا تو سمرا وہاں سے کوچ کر جاتی۔ دونوں میں شاید ایک دوسرے کا سامنا کرنے کی ہمت نہیں رہی تھی۔ زندگی نے دونوں کو ہی فضولانہ کے سار میں مقید کر کے بہت بری طرح بکھیر کر رکھ دیا تھا۔ سمرا کے لبوں سے اگر کھنکتی ہنسی کی جگار اٹھی تھی تو اذان کی آنکھوں سے بھی نیند کا سلسلہ ٹوٹ گیا تھا۔ رات کو دیر تک جا کر سوچوں کے گرداب میں الجھے رہنا اس نے اپنا معمول بنا لیا تھا۔ کثرت سے سگریٹ نوشی نے اس کی صحت بھی بگاڑ کر رکھ دی تھی۔ گھر والے سمرا کے بعد اب اس کی شادی میں جلد کر دینا چاہتے تھے، مگر وہ منکر ہو گیا تھا۔ شادی کیا، اس کا دل جیسے دنیا سے اچاٹ ہو گیا تھا۔ آسیہ بیگم کی خواہش تھی کہ اگر سمرا ان کی بیٹی نہیں بن سکی تو رتابہ کا ضرور اپنے بیٹے کی دلہن بنا کر اپنے گھر لے آئی۔ اپنی اس خواہش کے تحت انہوں نے نادیہ بیگم اور سمرا کے والد سے بھی تفصیلی بات کر لی۔ خود اذان کے پاپا کی خواہش بھی یہی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ اذان کے لاکھ بدلنے کے باوجود گھر والوں نے اس کی نسبت رتابہ کے ساتھ طے کر دی۔ پہلے رتابہ نے بھی اس فیصلے پر احتجاج کیا تھا۔ وہ اذان کو صرف سمرا کے والے سے دیکھتی تھی، اسے ان دونوں کی محبتوں کی حقیقت کا علم تھا، مگر بعد ازاں نادیہ بیگم کے سمجھانے پر اس نے اپنے دل کو اذان کے لیے رضامند کیا، تو پھر وہاں محبت کے پھول کھلنے میں بھی زیادہ وقت نہیں لگا۔ سمرا کو جون ہی اس فیصلے کی خبر ہوئی وہ پاکستان چلی آئی تھی۔ رتابہ دیکھ سکتی تھی کہ اب اس کی صحت بھی پہلے جیسی نہیں رہی ہے۔ کھلے کھلے گلاب چہرے پر خزاں پڑاؤ ڈال کر بیٹھ گئی تھی۔
आंखों के नीचे हल्के पड़ गए थे। आसिया बेगम और नादिया बेगम दोनों ही ने इसका हाल देखा तड़प उठी थी, मगर वो अब भी अपनी लूली लंगड़ी मोहब्बत का भरम रखने के लिए बात ब बात मुस्कुराने की कोशिश कर रही थी। पिछली बार जब वो पाकिस्तान आई थी तो इसने ये तय किया था कि वो ओजान और मारिया आफिंदी के तलकात की हकीकत रुताबा से ज़रूर पूछेगी, मगर इस बार ये सवाल पूछने की नौबत भी नहीं आई। रुताबा ने इसकी शादी के बाद ओजान के हवाले से कोई बात नहीं की थी। वो इसका जिक्र छेड़ना चाहती थी तो रुताबा बात को सरसरी अंदाज में टाल देती थी। इसका दिल तड़पता मचलता रह जाता, मगर कोई इसके साथ ओजान की बात करने को तैयार नहीं था। इस घर से, इस घर के लोगों से इसकी करोड़ों यादें, हज़ारों यादगार लम्हात वह बसता थे, मगर इसने खुद अपनी ज़ात को इस गुलशन से अलग कर लिया था और अब यही अकेलापन इसे अंदर से खोखला कर रहा था। वो यूं ही बेसबाब भी चुपचाप छुप छुप कर पैरों रोती रहती थी। दिल और रूह के साथ साथ जिस्म पर लगने वाले घाव भी अभी तक इसने सबसे छुपा रखे थे। वह अपनी माँ को बताना चाहती थी कि जवाद ने इसे धत्कार कर दूसरी शादी का लिया और अब वो शब रोज़ इसकी रूह को रंगीते हुए अपनी दूसरी बीवी और बच्चों के साथ ज़िंदगी इंजॉय कर रहे। यही नहीं बल्कि बात बे बात वो इसे ओजान के हवाले से तना देगा, लम्हा लम्हा इसके वजूद को कांटों पर घसीटता भी नहीं भूलता। वो अपने सब जख्म इन्हें दिखाना चाहती थी, ये बताना चाहती इस बार वो वापस जवाद के पास इंग्लैंड जाने का हक भी खो आई थी। मगर आसिया बेगम और नादिया बेगम जिस खुशी के साथ भरपूर मगन अंदाज में रुताबा और ओजान की शादी की तैयारियां कर रही थी, इस चीज़ ने इसके होंठों पर कुफल डाल दिए थे। रुताबा के चेहरे की खुशी और ओजान के हवाले से इसका खूबसूरत ख्वाब भी इससे पोशीदा नहीं रहे थे। यही वजह थी कि इसने एक मरतबा फिर खुद को करब की सूली पर सुलगने के लिए लटका दिया। रुताबा का बिहेवियर भी इसके साथ पहले जैसा नहीं रहा और ओजान की हर चीज़ पर इसे जुता जुता का यूं अपना हक जमाती थी जैसे वह अजल अजल से सिर्फ इसी का हो। ओजान अगले चंद रोज़ में घर वालों की मिन्नत पर बेहद मजबूर होकर पाकिस्तान वापस आ रहा था और इस मौके से फ़ायदा उठाकर घर वाले इसकी शादी रुताबा के साथ तय करने का प्रोग्राम बनाए बैठे थे। वो शख्स जिस पर इसकी परछाई पड़ना भी इसे गवारा नहीं था, आज हालात की सितम ज़रीफ़ी के बायस इसकी सोच की हदूद से बाहर निकल गया था। वो इसके बारे में अपनी ख्वाहिश से कुछ सोचने का इख्तियार भी खो बैठी थी। इसे ये भी हक नहीं रहा था कि वो इसके इस्तेमाल की किसी चीज़ को सबके सामने हाथ लगाकर छू ही ले। इस रोज़ रुताबा नादिया बेगम और आसिया बेगम के साथ शॉपिंग के लिए मार्केट गई हुई थी, जब वो दिल के हाथों मजबूर होकर अपने शिकस्ता वजूद को घसीटती एक मुद्दत के बाद ओजान के कमरे में चली आई, जो इसके जाने के बाद ज़्यादातर लॉक्ड ही रहता था। दीदा जेब सेटिंग के साथ ओजान के मखसूस परफ्यूम की खुशबू महकता कमरा अब भी वैसा ही था जैसे कभी 7-8 साल कबल हुआ करता था। ओजान अपना कमरा साफ़ सुथरा रखने का आदी था, जबकि वह अपनी लापरवाह फितरत के बायस अक्सर वहाँ गंद डालती रहती थी। कभी फलों के छिलके, कभी च्युइंगम के रैपर, कभी चलगूज़ू और मूंगफलियों के छिलके। ओजान से कई बार इस मसले पर इसकी ज़बरदस्त लड़ाई भी हुई थी। बहुत दिनों तक इसने अपने कमरे में इसका दाखिला भी बंद कर दिया था। बीते लम्हे जैसे जैसे याद आते थे इसकी आंखें समुंदर बन जाती थी। इस वक्त भी निम आंखों के साथ इसके कमरे की एक चीज़ का जायज़ा लेती, वो अंदर ही अंदर ज़ारो कतार रो रही थी। इसके मलबूसात आप भी तरतीब व नफासत के साथ यूं वार्डरूम में हैंग किए हुए थे, गोया वो अभी अभी खुद प्रेस करके लटका गया हो। बराई आंखों से इसकी वार्डरोब के दोनों पट खोले, वो इसकी एक एक शर्ट पर हाथ फेर कर जाने अपनी कौन सी तशकीन को करार बख्श रही थी। अचानक ना वो वही कपड़ों के पास रखे इस खूबसूरत ब्रेसलेट पर जा पड़ी जो ओजान ने कभी से दिखाकर मारिया आफिंदी की बर्थडे के लिए ख़रीदा था। वो ठटकी थी नगाहों के साथ, गोया हाथ भी साख्त रह गए थे। अगर ओजान मारिया को वो ब्रेसलेट इनकी बर्थडे पर गिफ्ट दे चुका था तो फिर ये क्या था? ब्रेसलेट के साथ ही कुछ और चीज़ें भी तरतीब से रखी हुई थी। समरा ने एक एक चीज़ का बागूर जायज़ा लिया। ये सब चीज़ें वही थी जो इसने गा बगा मारिया आफंदी का नाम लेकर इसे जलाते हुए ख़रीदी थी। इसे याद आ रहा था इस वक्त वो इन चीज़ों पर किसी और के हक़ का सोच कर कितनी हार्ट हुई थी। इसलिए मैं बेसाख्ता इसकी आंखों से चंद आंसू के कतरे टपक कर गालों पर बिखर गए। ओजान अजीब खुदी में इसे धीमे से पुकारते हुए सिसक उठी थी। ज़ख्म जितने पुराने उतनी कसक का बायस बनते हैं। ब्रेसलेट के करीब इसकी खूबसूरत कवर वाली डायरी पड़ी थी। इसकी तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करवाई गई थी। टिप टिप बहते आंसू को बाएं हाथ की पुश से साफ करते हुए वो डायरी उठाकर ओजान के बेड पर आ बैठी। दीदा जेब रंगों में डले दिलकश और आँख पर मोतियों से चमकते अल्फाज इसे सहरज़दा कर गए थे। डायरी खुलते इसकी खूबसूरत तस्वीर फिसल कर इसकी गोद में आ गिरी थी। कप कपाते हाथों से तस्वीर उठाते मज़ीद कितने आंसू बेमोल हुए थे। ज़िंदगी के सबसे खूबसूरत एहसास समरा बहारी के नाम
पहली صفحے پر تحریر یہ الفاظ اس کا دل جگڑ رہے تھے، وہی پڑی سوکھی ہوئی گلاب کی آدھ کھلی کلی، جانے کون کون سے دیے ہوئے جذبات کو ہوا دے گئی۔ تم بہت بری ہو سمرا، کبھی کبھی میرا دل چاہتا ہے تمہاری اتنی پٹائی کروں کہ دماغ درست ہو جائے۔ جانے اس کی کس حرکت پر خفا ہو کر اس نے یہ لکھا تھا۔ وہ سسک اٹھی تھی، اگلے چند صفحات خالی تھے، پھر ڈیٹ ڈالے بغیر شاید بہت روانی میں اس نے لکھا تھا، بے وقوف چڑے لکڑی، یہ کس سے چکر چلا لیا تم نے؟ میرا بس نہیں چل رہا کہ میں تمہارے اس نامرد عاشق جواد حسن کی ہڈی پسلی کر دوں۔ آج بہت اچھی طرح سے طبیعت صاف کر دی ہے اس کی، امید ہے آئندہ تمہارے دل بارے میں کوئی خیال دل میں لانے سے پہلے 100 بار تو ضرور سوچے گا۔ پھر کبھی تم نے ایسی کوئی حماقت کی تو تمہاری بھی خیر نہیں ہوگی، کیونکہ سمرا صرف اوزان کی ہے، اسے کوئی اپنی مرضی سے سوچ بھی نہیں سکتا، سمجھی تم؟ وہ ایسا ہی تھا، تیز آندھیوں سے سا مزاج رکھنے والا۔ اگلے 2-4 صفحے خالی چھوڑ کر پھر اس نے لکھا تھا، آج میں بہت خوش ہوں، اور اس خوشی کی وجہ اس کا راز افشا ہونا ہے جو سمرا کی بچی نے اب تک مجھ سے چھپا کر رکھا تھا۔ آج مجھے معلوم ہو گیا کہ وہ بھی مجھے چاہتی ہے، تبھی تو میرے ساتھ ماریا افندی کا نام برداشت نہیں کر سکی۔ شاید محبت کے معاملے سبھی دلوں کے لیے ایک جیسے ہوتے ہیں۔ بہرحال آج سمرا کی کمزوری مجھ پر حیاں ہو چکی ہے، اب میں اس کمزوری سے فائدہ اٹھا کر اسے خوب تنگ کرنے والا ہوں۔ سمرا، شاید ہم دونوں ہی بہت برے ہو گئے ہیں گزرتے ہر روز کے ساتھ، جانے کیوں مجھے ایسا محسوس ہے جیسے ہم دونوں ایک دوسرے سے دور جا رہے ہیں، ایک دوسرے کو جلانے اور جھکانے کی فضول ضد اور خواہش میں ہم اپنی محبت کا دل دکھا رہے ہیں۔ تمہاری آنکھیں پکار کر کہتی ہیں تم صرف مجھ سے محبت کرتی ہو، مگر تمہارے لبوں کی خاموشی جانے کس طوفان کا پیش خیمہ ہے۔ مجھے تمہاری چپ سے ڈر لگنے لگا ہے سمرا، میں کسی بھی قیمت پر تمہیں کھونے کا حوصلہ نہیں رکھتا، تمہیں ہارٹ بھی نہیں کرنا چاہتا، مگر جاننے کیوں جب میں ماریا افندی کے حوالے سے کوئی بات کرتا ہوں تم جلتی ہو تو مجھے بڑا لطف آتا ہے۔ میں تم سے اپنے لیے، اپنی محبت کے لیے بہت کچھ سننا چاہتا ہوں، تم مجھ سے کہہ کیوں نہیں دیتی کہ تم مجھ سے محبت کرتی ہو؟ تمہیں اس بات سے فرق پڑتا ہے کہ میں تمہیں اگنور کر کے کسی اور پر توجہ کروں؟ مان جاؤ نا سمرا پلیز۔ یہ اسی روز کی تاریخ تھی جس روز اس نے گولڈ کا بریسلٹ سے دکھا کر اسے ماریا کو گفٹ کرنے کا ذکر کیا تھا۔ بے جان کاغذوں پر بکھرے جاندار الفاظ اس پر راز منکشف کر رہے تھے جو اوزان نے کبھی اس پر کھلنے نہیں دیے تھے۔ اگلے صفحے پر شاید بہت پیار سے اس نے لکھا تھا، سمی، آج زندگی میں پہلی بار میں نے جان بوجھ کر تمہیں برتھ ڈے وش نہیں کیا، صرف اس لیے کہ شاید اسی بہانے تم مجھ سے جھگڑا کرو اور وہ سب کہہ دو جسے سننے کی اب جانے کیوں مجھے جسے سننے کی اب جانے کیوں مجھے ضد سی ہو گیا، کب تک بھاگو گی مجھ سے، کب تک اپنی انا کا پرچم بلند رکھو گی؟ تم کمزور ہو سمرا، تمہیں میری محبت کے سامنے خود کو جھکانا ہی پڑے گا۔ صرف ایک بار یہ پلسرات پار کر کے تو دیکھو، ہزاروں خوشیاں اور محبتوں کے انمول جزیرے تمہاری راہ دیکھ رہے ہیں، اور ہاں، یہ بریسلٹ میں نے صرف تمہارے لیے بڑی چاہت سے خریدا ہے۔ ماریا افندی اس کی آئل نہیں ہے، اور نہ ہی میری زندگی میں وہ کبھی بھی کسی طرح سے تمہاری جگہ لے سکتی ہے۔ بے جان ڈائری کے صفحات اسے کئی درجے اچھے ثابت ہوئے تھے، جن سے اس نے کم از کم اپنے دل کا شعر تو کر لیا تھا، وہ تو اس ذات سے محروم ہی رہ گئی تھی۔ آگے بہت سے صفحات خالی چھوڑ کر اس نے پھر لکھا تھا، سمرا، آخر وہی ہوا نا جس سے میرا دل خوف زدہ تھا، ایک دوسرے کو پچھاڑنے کی ضد میں بالآخر ہم نے اپنے درمیانی فاصلوں کی بنیاد رکھ دی تھی۔ تو واقعہ بہت بری ہو، میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا تم خود سے امکنار کرنے کے بجائے تم اتنی جلدی اتنا بڑا قدم اٹھا لو گی۔ آج تم نے میرا غرور پاش کر کے رکھ دیا ہے، باطل ثابت کر دیا ہے۔ ان خوبصورت رنگوں کو جو تمہاری آنکھوں میں اب تک مجھے اپنے لیے جلاتے ہوئے دکھائی دیتے تھے، پہلی بار کسی کی آنکھوں کو جھوٹ بولتے دیکھا ہے۔ سمرا، دل کو کسی طور یقین نہیں آ رہا تھا کہ صرف مجھ سے شادی کی فرمائش رکھنے والی لڑکی اب ایک دم سے کس تھرڈ پرسن کی محبت میں مبتلا ہوگی، اور تھرڈ پرسن بھی جس کی ذات کے بارے میں وہ کچھ جانتی ہی نہیں۔ تم پچھتاؤ گی سمرا، اوزان سعید کو کھو کر بے حد پچھتاؤ گی تم۔ اس نے جس کرب سے یہ الفاظ تحریر کیے ہوں گے سمرا وہ کرب محسوس کر سکتی تھی، اس کا اپنا دل درد کی شدت سے پھٹ رہا تھا، اسے اوزان کی بد دعا لگ گئی تھی، وہ واقعی پچھتا رہی تھی، کیونکہ اوزان کو کھو دینے کے بعد اس کے پاس زندگی کا کوئی رنگ باقی نہیں بچا تھا، وہ بالکل تہی دامہ ہو کر رہ گئی تھی،
पिछले 7-8 सालों में जवाद हसन ने कैसे कैसे जुल्म नहीं किए थे इस पर। इंग्लैंड जाने के बाद वो इसके वजूद से यकसर गाफिल हो गया था। सारे दिन वो अकेली घर में सदाइयों की तरह घूमती रहती, बेहाल पड़ी रहती, इसे परवाह नहीं होती थी। समरा की उदासी, इसकी गायब दिमागी चुपचाप कर रोने से वो सब कुछ जान गया था। यही वजह थी कि कोई ठोस सबूत ना होने के बावजूद वो इसकी तरफ से मुतनफ़र होकर बात बे बात इसे हार्ड करने लगा था। कभी बदचलन होने का ताना देता तो कभी मनहूस होने की खबर देता। वो जितना इसे खुश करने के लिए इसके कदमों में बिछी, वो इतना ही फैल कर इसके सर पर चढ़ता जाता। गाली गलूज और तानू तशनू के बाद बाल आखिर इसने समरा पर हाथ उठाना भी शुरू कर दिया। मर्द की गुट्टी में अगर एक बार शक पड़ जाए तो फिर सारी उम्र वो ना खुद सुकून से रह सकता है, ना ही औरत को रहने देता है। इसके दिल में भी शक का कांटा गड़ गया, जिसकी रड़क लम्हा बलम्हा इसे बेचैन किए रखती थी। ओजान के जिक्र पर भीगती समरा की आंखों से इसे शदीद वहशत होने लगी थी। अपने अंदर का यही गुबार निकालने के लिए वो न सिर्फ बराह रास्त से भटक गया था, बल्कि अब समरा के वजूद को मुख्तलिफ तरीक़ों से दागदार करने के बावजूद इसकी वहशत कम नहीं होती थी। बहुत जल्द इसने दूसरी शादी का लिया। यूँ समरा खुद अपने ही घर में किसी बेकार बर्तन की मानिंद कोने कुदरू में छुप कर रह गई। बाद अज़ा इसकी बीवी को इसका यूँ रहना भी गवारा न हुआ तो एक रोज़ बड़े सुकून से इसे डाइवोर्स पेपर थमाकर हमेशा हमेशा के लिए पाकिस्तान रवाना कर दिया। वो मोहब्बत जिसकी खुशबू अजान कभी महसूस नहीं कर सकता था, बालाखिर इसी मोहब्बत ने इसकी पूरी ज़िंदगी उजाड़ कर रख दी। एक चांद तन्हा खड़ा रहा मेरे आसमान से ज़रा परे, मेरे साथ साथ सफ़र में था मेरी मंजिलों से ज़रा परे। तेरी जुस्तगू के असार से, तेरे ख्वाबों से, तेरे ख्यालों से मैं वो शख्स था जो खड़ा रहा तेरी चाहतों से ज़रा परे। कभी दिल की बात कही ना थी, जो कही तो वो भी दबी दबी, मेरे लफ्ज़ पूरे तो थे मगर थे समातों से ज़रा परे। और अब वो बीमार थी, जाने अंदर ही अंदर कैसा घुन लगा था इसे कि फिर संभल ही ना सकी। रुताबा ने ओजान को इसकी खबर दी थी मगर बहुत लेट। अगर आसिया बेगम इसे गुफ्तगू में समरा का जिक्र ना करती तो शायद वो आप भी इसे रोज़ाना बात करते हुए कभी समरा का जिक्र ना करती। इसने इससे पहले भी ऐसा ही किया था। वो ओजान और मारिया अफंदी के तल्लक की सारी सच्चाई जानती थी। इसे खो कर ओजान का जो हाल हुआ था वो इससे बेखबर नहीं थी, मगर फिर भी इसने कभी समरा से इस मौजू पर बात करके इसे असल सच्चाई से आगाह करने की कोई कोशिश नहीं की थी। इंग्लैंड से हमेशा के लिए वापसी पर एक बार समरा ने इससे पूछा था, रुताबा क्या आजी अब भी कभी किसी बात में मेरा तस्करा करता है या नहीं? जवाब में वो बड़ी इंग्लैंड से हमेशा के लिए वापसी पर एक बार समरा ने इसे पूछा था, रुताबा के आजी अब भी कभी किसी बात में मेरा तस्करा करता है या नहीं? जवाब में वो बड़ी बेनियाजी से अपना काम निपटाते हुए बोली थी, पता नहीं तुम्हारी शादी के बाद आज तक कभी हमारे दरमियान तुम्हारे बारे में कोई बात नहीं हुई। वो इसके बाद इसे मज़ीद कुछ नहीं पूछ सकी थी, पूछने को बाकी कुछ रहा ही नहीं था। वो आप जबकि सच्चाई इसके सामने आ गई थी, अब वो मज़ीद जबरन मुस्कुराकर अपना भरम रखने का हौसला खो बैठी थी। तभी फ़कत चंद दिनों में ही अपनी ज़ात की तन्हाइयों का शिकार होकर बिस्तर से जा लगी थी। वक्त कितनी जल्दी बदल गया था। अब किसी शजर पर शायद इसके लिए मोहब्बत और चाह का कोई फूल बाकी नहीं रहा था। गो अब भी आसिया बेगम, नादिया बेगम, सैयद अहमद बुखारी और सैयद हसन बुखारी इसका पूरा ख्याल रखते थे, मगर फिर भी वही पहले वाली बात नहीं रही थी। ओजान किसी भी हकीकत से बाखबर नहीं था। पिछले 8 सालों में वो फ़कत एक ही कसरत का शिकार था कि समरा बुखारी ने इसकी मोहब्बत पर जवाद हसन की रफ़ाकत को तरजीह क्यों दी। अपनी ज़ात और एहसासात की ये बेकदरी से किसी कल करार लेने नहीं देती थी। गो अब भी दुआ में हाथ उठाते हुए खुदा से अपनी मोहब्बत की खुशियाँ और इसकी सलामती मांगता था, मगर फिर भी दिल में कहीं रंजिश तो रह गई थी, सिर्फ समरा के जिक्र और इसके अहवाल से बचने के लिए। पूरे 8 साल इसने जलावतनी में अपनों से दूर रहकर गुजार दिए थे, मगर इसके बावजूद वह कभी इसकी याद से पीछा नहीं छुड़ा सका था। 8 साल की जलावतनी के बाद बलाखिर वापसी का फैसला भी संग दिल की मोहब्बत के लिए किया था, जो आज तक सवाए दर्द के इसे और कुछ भी ना दे सकी थी। वो रात में बहुत लेट आया, पाकिस्तान वापस पहुंचा था। फ़्लाइट ख़राब होने की वजह से खवारी अलग भुगतना पड़ी थी, ऊपर से किसी को अपनी आमद से मुतल्लिक़ बाखबर भी नहीं किया था। यही वजह थी कि रात 3 बजे के करीब घर पहुंचा तो थकन से बेहाल था। रुताबा इसकी अचानक पाकिस्तान वापसी पर बेहद खुश हुई थी। घर के बागी लोगों की मसरत भी देखने से तलक
रखती थी। सब कुछ अपनी जगह पर ठीक था, बस अगर कहीं इस तस्वीर में कोई कमी थी वो समरा बखारी की थी, जिसकी मोहब्बत का ऑक्टोपस आज भी इसके दिल को अपनी गिरफ्त में जकड़े हुए था। अगली सुबह वो खासा लेट बेदार हुआ था। आसिया बेगम नादिया बेगम की बातों से बखूबी मालूम हो रहा था कि वो इसकी शादी की मुकम्मल तैयारी किए बैठी हैं, मगर वो अब भी सिर्फ समरा के लिए सोच रहा था, जिसे देखे हुए कई साल हो गए थे। रुताबा ने MA का लिया था, अब वो मुकम्मल जिम्मेदारी से घर का मुकम्मल निज़ाम संभाले हुए थी। उजान देख सकता था किसी आमद पर इसके पाँव खुशी से ज़मीन पर नहीं टिक रहे थे। वो हंसा था। कल तक एक लड़की थी जो इससे भैया भैया कहती नहीं थकती थी, वो आज इसके जज्बों के रंग ही निराले थे। मोहब्बत के खेल वाकई बहुत अजीब थे। वो बहुत देर तक इसके बारे में सोचता रहा था। इस रोज़ वो चाह कर भी पूरी तौर पर ख़ुद को समरा बखारी के रूबरू नहीं ला सका था। कदम उठते थे और रुक जाते थे, इरादा बनता था और टूट जाता था। वो भी इसकी आमद की बाखबर पाने के बावजूद कमरे से बाहर नहीं आई थी। शाम में नहा धोकर वो घर से बाहर निकल गया था। रात में इसकी वापसी खासी लेट हुई थी। खाना वो चूँकि बाहर से ही खा कर आया था, लिहाजा किसी को डिस्टर्ब किए बगैर चुपचाप कमरे में चला आया। दिसंबर बहुत सुस्त रवि के साथ बीतता जा रहा था। कमरे में दाखिल होने के बाद कुछ लिखने के लिए इसने डायरी की तलाश की थी, मगर इसकी डायरी वहाँ नहीं थी जहाँ पिछली बार पाकिस्तान से जद्दा रवाना होते वक्त इसने संभाल कर रखी थी। सिर्फ इसी गरज के पेश नज़र के शायद समरा कभी इसका मुतालिया करके वो सच्चाई जान ले जो आज तक अपनी अन्ना के हाथों मजबूर होकर इससे नहीं कह पाया था। इसने रुताबा को पहले ही सख्ती से मना कर रखा था वो इसके कमरे में से किसी पर्सनल चीज़ को उलट पुलट ना करे, लिहाजा इसके कमरे में सफाई करवाने के अलावा वो कभी जाती नहीं थी। ये बात जानता था, तब सुकून से पलके मूंद कर बेड पर टिक गया। खुली खिड़की से अंदर कमरे में आते साथ हवा के झोंके थोड़ी देर में से अपनी जगह से उठने पर मजबूर कर गए थे। बंद कमरे की घर से वो खिड़की के करीब आया तो असबी आदत नगाब बेसाख्ती की आलम में सामने लान की जानब उठ गई और ये देख कर ठठक किया कि आज भी शदीद सर्दी के बावजूद वो वही अपनी मखसूस निश्त पर बैठी सारी कायनात से बेखबर दिखाई दे रही थी। तब जैसे ज़ब्त के सारे पल लम्हे में मासमार होकर करके वो फ़ौरन इसके मुकाबले में चला आया। पिछले 8 सालों में क्या इसे क्या होकर रह गया था। वो खिला खिला गुलाब सा चेहरा मुरझा कर रह गया था। आंखें अंदर को दंस गई थी, गालों की हड्डियां भी उभर आई थी, जिस्म बेहद कमज़ोर होकर रह गया था। कंधों के गिर्द ब्लैक शाल लिपटे वो बिल्कुल सरसों का फूल दिखाई दे रही थी। तभी इसने धीमे बराई लहजे में से पुकारा, समरा। वो इसकी आहट पहले ही पा चुकी थी, मगर फिर भी इसकी पुकार पर ही आंखें खोलकर इसकी तरफ देखा था। पिछले 8 सालों में भी वो भी कितना बदल कर रह गया था। आप यहाँ बैठकर किसे तलाश करती हो समरा? किसी दर्जा कर्ब से इसने पूछा था। जवाब में समरा का चेहरा फिर से आंसू में भीग गया। वो बोली तो इसकी आवाज़ में शिकस्तगी के साथ साथ थकन नमाया थी। पता नहीं वो सितारा जिसे देखने की मैं आदी होगी थी वो तो कब का टूट चुका है। तुम अपने फैसले पर पछता रही हो। वो घुटनों के बाल इसके मुकाबले बैठ गया था। जब वो बोली नहीं तो खुद अपनी ज़िंदगी की दुश्मन क्यों होगी हो? कहाँ गए तुम्हारे वो कह के जो बेबात पड़ते थे? कहाँ गई वो आंखों की मस्ती और चेहरे की रौनक जिसने मुझे अपना सिर था बनाया हुआ था? बताओ समरा, तुम्हें जवाद हसन ने धोखा दिया है ना? तुम इसे हासिल करने के बाद पछता रही हो ना? प्लीज़ कह दो। वो जज्बाती हुआ था। समरा ने देखा इसकी आंखों में आज भी मोहब्बत के वही ख़ास रंग थे जिन पर कभी इसने अपनी हस्ती का मान टिका दिया था, मगर आज भी बेहद मजबूर तभी धीरे से पलके मौन का रो पड़ी। ऐसा कुछ नहीं है आजी, मैं सिर्फ अपने खालीपन पर दुखी हूँ। वो शख्स जिसे आज भी अपनी सांसों से बढ़कर चाहती हूँ, मैं इसे कुछ नहीं दे सकी आजी, कुछ भी नहीं। उजान का दिल फिर टूटा था। वो इसके सामने झुककर भी सरखरू नहीं हो सका था। इसमें ऐसा क्या है समरा? हाँ कुछ नहीं इसमें, काश कि तुम इसे मेरी आंखों से देखते तो ये कभी ना कहते। अब वो खिलाड़ी बन गई थी। उजान इस वक्त इससे सब कुछ कहना चाहता था, मगर सारे अल्फाज ही जैसे हवा हो गए थे। कुछ देर जख्मी निगाहों से इसकी तरफ देखने बाद वो इसके करीब से उठ गया था और समरा जो ये सोचती थी कि वो फिर से उजान को अपने मुकाबल पाकर अपना हौसला खो बैठेगी, इसके जाने के बाद भी वैसे पत्थर बनी बैठी रही। गाँव गिनते ना कभी ज़ख्म शुमारी करते, इश्क में हम भी अगर वक्त गुजारी करते। वक्त आया है जुदाई का तो हम सोचते हैं तुझको इतना भी ना हिसाब पे तारी करते। औजान ने रुताबा बखारी से शादी के लिए आमी भर ली थी। इसके आमी भरने की देर थी कि बड़ू ने फ़ौरन शादी की तारीख भी रख दी।
समरा को गुजरते हर दिन के साथ अपना भरम रखना बेहद दुश्वार हो रहा था। आसिया बेगम, नादिया बेगम के साथ साथ अब अहमद साहब, हसन साहब भी जवाद के बारे में असफसार करने लगे। वो बहाने गढ़ कर कर अब जैसे अंदर से टूटने लगी थी। अपने घर वालों का अपने मतलब मुतमिन रखना अब इसके इख्तियार से बाहर होता जा रहा था। तब भी ज़्यादा से ज़्यादा खुद को मसरूफ़ रखने लगी थी। रुताबा के जहेज़ और बरी की तमाम तैयारी में वो पेश रही थी। उजान इसे यूँ मुख्तलिफ काम मगन देखता तो दुख से गड़ कर रह जाता। अब भी इसे जलाने से बाज नहीं आ रही थी, मगर अब वो जलना नहीं चाहता था। तभी ज़्यादा वक्त घर से बाहर रहता। कभी इत्तफाकन घर पर होता तो रुताबा को अपनी अहमियत देता, इस पर हक जताता। कभी आसिया बेगम के कहने पर इसे शॉपिंग के लिए ले जाता। समरा का दिल अब भी इसकी तकसीम पर गढ़ता था, कटता था, मगर वो खुद से बेनियाज थी। अभी इसे जब्त के गुजरे कड़े मरहले तय करने थे, जाने क्या क्या बर्दाश्त करना था। शादी के दिन भी जल्दी करीब आ गए थे। समरा को हामा वक़्त हल्का का बुखार लेने लगा था, मगर फिर भी वो खुद से बेनियाज मुख्तलिफ कामों में लगी रहती थी। जवाद के लिए इसने फिर बहाना बना लिया था कि वो बिज़नेस स्टोर पर निकला हुआ है। वो अपनी बेताशा मसरूफियत के बाइस इसने शादी में शिरकत से माजरत कर लिया। घर वाले इसकी तरफ से मुतमिन नहीं थे, मगर फिर भी वह अपना भरम रखने की कोशिश में नडाल हो रही थी। मायो मेहंदी के फंक्शन में खूब सज सज कर इसने यूँ शिरकत की कि वहाँ मौजूद सभी मेहमान इसके दिली पर हाश कर उठे। ताम नकाह वाले रोज़ दूध पिलाई की रस्म में जब इसने उजान के मुकाबल आकर अपना नेक तलब करने के लिए इसके सामने थैली फैलाई तो जाने क्यों दिल भर आया। उजान की ज़ख्मी नज़रों की काट इसकी रूह को दरबदर कर गई थी। आज़ाद जब्त के कोशिश के बावजूद वो इसके सामने रो पड़ी तो उजान फ़ौरन जेब में पड़े तमाम नोट इसके थैली पर धरते हुए फ़ौरन वहाँ से उठ खड़ा हुआ। समरा ने इसके बाद खुद को फिर से अपने कमरे में बंद कर लिया था। इस रात फिर इसकी तबीयत बिगड़ गई थी। खांसी का ऐसा शदीद दौरा पड़ा कि जिगर कट कट कर खलक के बाहर आने लगा था। वो लर्जी थी, अपना यह हाल से बेहाल कर गया था। रात भर शदीद तकलीफ में मुबतला रही थी, मगर कोई इसका हाल पूछने वाला नहीं था। सब भी थकन से चूर अपने हाल में मस्त थे। उजान अगली सुबह नींद से बेदार हुआ तो सबसे पहला ख्याल इसे समरा का आया। कल रात जिस तरह वो इसके मुकाबल बैठ कर रोई थी, इससे बेहद डिस्टर्ब होकर रह गया था। पूरा घर मेहमानों से भरा पड़ा था। ऐसे में इससे इसकी लाइफ के बारे में कोई बात खुलकर करना मुनासिब नहीं था। एक दो रोज़ के बाद घर मेहमानों से खाली हुआ तो समरा ने भी इंग्लैंड वापसी की खबर सुना दी। घर के दीगर लोग इसकी इतला पर कदरे मतमीन हुए थे, मगर उजान मस्तरब होकर रह गया था। एक मुद्दत के बाद जो सूरत देखने को मिली थी, इस सूरत से अभी भी इतनी जल्दी जुदाई से गवारा नहीं थी। अभी तो बहुत सी बातें थी जो इसे समरा से अकेले में करनी थी। इसे बहुत कुछ बताना था, बहुत से गिले शिकवे करने थे, मगर वो ऐसा कब कोई मौका देने के हक में नहीं थी। इस रोज़ आसमान स्याह गदले बादलों से ढका हुआ था। सबक रवि से चलती ठंडी ठंडी मोहतर हवाओं में अजीब सी नमी का एहसास अफसरदा कर रहा था। इस रोज़ पूरे दिन वो अपने घर वालों के साथ गुली मिली रही थी। आसिया बेगम और नादिया बेगम के पास बैठकर बहुत से मसाइल डिस्कस किए थे, मुस्तकबिल के प्लान बनाए थे। नादिया बेगम से फरमाइश करके अपनी पसंद की चिकन बिरयानी भी बनवाई थी। रुताबा के साथ मार्केट का चक्कर लगाकर इसे न सिर्फ शॉपिंग करवाई थी, बल्कि इसकी पसंदीदा आइसक्रीम भी खिलाई थी। सैयद अहमद साहब और हसन साहब को फोर्स करके इसके साथ लड्डू कैरम की एक गेम भी लगाई थी। लॉन की सफाई करके वहाँ खुद अपने हाथों से चंद नए फूल पौधे भी लगाए थे। किसी और ने जाने इसकी ज़ात की इस तब्दीली को महसूस किया था या नहीं, लेकिन उजान बहुत गहरी निगाह से इसे एक अमल को देख रहा था। इस रोज़ रात में वह अपने एक दोस्त के घर से दावत खाकर रुताबा के साथ ही घर वापस आया था। वो चूंकि बहुत थक गई थी, लिहाजा फौरन अपने कमरे में घुसकर सो गई। समरा लाउंज में टीवी देखते हुए चाय पी रही थी, लिहाजा वो भी भैया आकर इसके करीब बैठकर चाय पियोगे। इसे करीब बैठते देखकर इसने ऑफर की थी। जब वो रिलैक्स अंदाज में पलके मौत का सोफे की पुछ से टकाते हुए बोला, तुम पिलाओगी तो पी लूँगा। वो उठने लगी थी, मगर उजान ने इसके आंचल का कोना थाम कर इसे रोक लिया। और मत बनाना, जो तुम पी रही हो वही पी लूँगा। नहीं, अब ये मुनासिब नहीं है। उजान के पुराने दोस्ताना अंदाज पर इसकी धड़कनें फिर से मुंतशिर हुई। क्यों मुनासिब नहीं है समरा, क्यों सब कुछ गैर मुनासिब कर दिया तुमने? वो फिर हार्ट हुआ था। समरा जवाब में कुछ नहीं कह सकी थी। तुम आप भी वैसे ही हो। उजान बिल्कुल नहीं बदले। कैसे बदल सकता हूँ? रूख हवाएं बदलती हैं हमेशा। हवाएं पुरजोर देते हुए इसने फिर समरा को लाजवाब कर दिया। समरा, जवाब तुम्हारा ख्याल क्यों नहीं रखता? वो इसके लिए चाय बनाकर लाई तो बड़ी सादगी से इसने पूछ लिया। जवाब में कुछ लम्हों की खामोशी के बाद वो बोली थी, वो तो ख्याल नहीं रखता आजी, मुझे खुद ही अपना ख्याल रखना नहीं आता। चंद लम्हे
پھر خاموشی کی نظر ہوئے جب وہ بولا، سچ بتانا سمرا، کیا پچھلے 8 سالوں میں کبھی ایک بار بھی تمہیں میری یاد نہیں آئی تھی؟ اکثر آتی تھی، جب بھی بادل جم کر آتے، موسلا دھار بارش ہوتی، سب سے پہلے مجھے تم یاد آتے تھے۔ بارش بہت پسند ہے نا تمہیں، اس لیے تم بہت مشکل لڑکی ہو سمرا، میں آج تک کبھی تمہیں سمجھ نہیں سکا۔ تمہاری آنکھیں کچھ کہتی ہیں تو ہونٹ کچھ، پتہ نہیں میں اب بھی تمہارے بارے میں سوچتے ہوئے اتنا ٹینس کیوں ہوتا ہوں۔ قدرے مضطرب ہوتے ہوئے اس نے ذرا سا رخ پھیر لیا جب وہ مسکرائی تھی۔ مت ٹینس ہوا کرو آزی، اب تم میرے بارے میں سوچنا بھی چھوڑ دو، مت بھولو کہ اب تمہاری سوچ بھی رتابہ کی امانت ہے۔ نہیں بھولتا، مگر تم نے میرے ساتھ جو کیا ہے اس کے لیے تمہیں معاف نہیں کروں گا۔ سمرا پھر مسکرائی تھی، مگر اس بار اس کی مسکراہٹ میں گہرا ملال چھلک رہا تھا۔ اوزان کچھ دیر رخ پھیرے بیٹھا رہا، پھر اپنے احساسات پر قابو پاتے ہوئے بولا، کل پھر سے انگلینڈ واپس جا رہی ہو؟ ہاں، کچھ روز رک نہیں سکتی؟ کیوں؟ بس ویسے ہی دل چاہ رہا ہے۔ نہیں آزی، اب رکنا بہت مشکل ہے، تم اپنے دل کو نئی آہٹوں پر دھڑکنا سکھاؤ، وہاں جواد میرا انتظار کر رہا ہوگا، کل کی سیٹ کنفرم ہے۔ اس کے الفاظ اسے پھر چپ لگا گئے تھے، جواد کے ذکر پر اس کے دل میں پھر چٹکی کاٹی تھی۔ انگلینڈ واپس جاؤ تو اسے بتانا سمرا، وہ بہت خوش نصیب انسان ہے۔ اس بار وہ ہنسی تھی، مگر بے حد کھوکھلی ہنسی۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، بتا دوں گی، اور کچھ نہیں، کچھ چیزیں تمہاری امانت کے طور پر میرے پاس پڑی ہیں، وہ لے لو۔ کہنے کے ساتھ ہی وہ اٹھ کر اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا اور کچھ ہی لمحوں میں وہ تمام چیزیں اٹھا کر لے آیا جو کبھی بڑی چاہت سے صرف اس کے لیے خریدی تھی۔ سمرا کی آنکھوں میں پھر سے آنسو جلملائے تھے، مگر اس نے خود کو کمزور پڑنے نہیں دیا۔ تھینک یو آزی، تم واقعی بہت اچھے ہو۔ وہ چپ رہا، یوں جیسے کرب کو برداشت کرنے کی کوشش کر رہا ہو۔ اگلے روز وہ سب سے مل کر اوزان کے ساتھ ہی ایئرپورٹ تک آئی تھی۔ حاجی، تم مجھ سے محبت کرتے ہو نا؟ گاڑی سے باہر نکل کر اس کے مقابل کھڑے ہوتے ہوئے اس نے پوچھا تھا، جب وہ سرخ آنکھوں کی نمی چھپانے کو رخ پھیرتے ہوئے بولا تھا، نہیں۔ سمرا اس کی اس ادا پر بھی مسکرائی تھی۔ اس وقت وہ اسے چھوٹا سا روٹھا ہوا معصوم بچہ دکھائی دے رہا تھا۔ نہیں تو پھر تمہیں میری قسم آزی، ہمیشہ اپنا بے حد خیال رکھنا، رتابہ بہت پیار کرتی ہے تم سے، اس کا کبھی دل مت دکھانا، انکل ابو ممی آنٹی سب کو خوش رکھنا پلیز۔ ستاروں سی جگمگاتی نگاہوں میں جلملاتے آنسو اوزان کا دل بے قرار کر رہے تھے۔ وہ اس سے پوچھنا چاہتا تھا، ان سب میں تم کہاں ہو، مگر جانے کیسے وہ خود پر ضبط کیے کھڑا تھا۔ اوکے، اور کچھ نہیں، بس ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا پلیز۔ وہ اس سے کہنا چاہتا تھا، نہیں میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گا، مگر اس کے چہرے پر بکھری شائستگی دیکھ کر نہیں کہہ سکا۔ اوکے، میں تو تمہیں معاف کر دوں گا، مگر خود سے کیسے معافی مانگوں گی سمرا؟ خود تو میں اپنے آپ کو شاید زندگی بھر اس ظلم کے لیے معاف نہ کر سکوں جو میرے ساتھ ساتھ خود اپنی زندگی میں بھی ڈہا بیٹھی ہو، اور اس پر بھی بازی دو کہ تم خوش ہو۔ میں غصہ کرتا ہے کبھی کبھی مجھے تم پر، مگر تمہارے معاملے میں ہمیشہ خود کو لاچار پاتا ہوں سمرا، وہ بے حد لاچار۔ اس وقت اس کے اندر کے حال کا اندازہ کرنا سمرا کے لیے کچھ مشکل نہیں تھا۔ وہ خود سخت عذاب کے عالم سے گزری تھی۔ بہت سے لمحے خاموشی کی نظر ہو گئے۔ فلائٹ کی پرواز کا وقت قریب آ پہنچا جب وہ آخری بار نگاہ اٹھا کر اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، میں جا رہی ہوں آزی، تم اپنا ہر وعدہ یاد رکھنا۔ وہ مچلا تھا نگاہوں کی تڑپ ہرگز سمرا سے پوشیدہ نہ رہ سکی تھی، مگر پھر بھی خود کو مضبوط کیے کھڑی تھی۔ اور ہاں، میرے پاس بھی تمہاری ایک امانت تھی، وہ میں نے تمہاری وارڈ روم میں اس جگہ رکھ چھوڑی ہے جہاں تم نے اپنے قیمتی رازوں سے سجی ڈائری رکھی ہوئی تھی، فرصت ملے تو دیکھ لینا۔ اوکے، خدا حافظ۔ اپنی بات مکمل کرنے کے بعد وہ فوراً پلٹ کر سوتروی سے چلتی ایئرپورٹ کی عمارت کی جانب بڑھ گئی تھی۔ اوزان بہت دیر تک برائی آنکھوں سے اسے جاگتے دیکھنے کے بعد بالآخر گاڑی میں آ بیٹھا تھا۔ ابھی اسے لگا تھا جیسے زندگی اس کے وجود سے نکل کر ہوا میں تحلیل ہوگی ہو۔ سمرا کی فلائٹ پرواز کر گئی تھی، تب اپنے نڈال وجود کا بمشکل سنبھالے وہ لانگ ڈرائیو پر نکل گیا۔ موسم بے حد خشک ہو رہا تھا، مگر اسے پرواہ نہیں تھی۔ بغیر کسی شال اور گرم سویٹر کے بھی وہ بڑی بے حسی سے سڑکیں ناپتا جا رہا تھا۔ رات میں بہت دیر سے اس کی گھر واپسی ہوئی تھی، جسم کا ایک ایک عضو جیسے پھوڑے کی مانند دکھ رہا تھا۔ رتابہ اس کی واپسی کا انتظار کرتے کرتے بالآخر سو گئی تھی۔ وہ بھی بستر میں آ کر لیٹ گیا تو سمرا کا آنسو سے بھیگا ہوا چہرہ نگاہوں میں گھوم گیا۔ وہ بے قرار ہو کر اپنی جگہ سے اٹھ بیٹھا، تم بہت بری ہو سمرا، خدا کرے کبھی تم بھی اس درد کی راہ سے گزرو جس پر اب تک تم مجھ سے ننگے پاؤں چلایا ہے۔ قطعی بے ساختگی میں یہ بددعا اس کے دل سے نکلی تھی اور وہ مزید دکھی ہو کر رہ گیا تھا۔ رات جیسے جیسے ڈلتی جا رہی تھی ویسے ویسے سردی کی شدت میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ بیٹھے بیٹھے اچانک اسے سمرا کی رکھی ہوئی امانت کا خیال آیا تو تیزی سے اٹھ کر وارڈ روب کی طرف چلا آیا۔ بہت دیر تک تلاش کے باوجود اس کے ہاتھ میں اپنی ڈائری کے سوا کچھ نہیں آ سکا۔ یہی وجہ تھی وہ مزید تلاش موقوف کر کے ڈائری یہ اپنے ساتھ اٹھا لایا تھا۔ وہ جاتے جاتے بھی اسے الجھنیں تھمانا
नहीं भूली थी। बेड के क्राउन से टेक लगाने के बाद इसने डायरी खोली तो इसके वसत में रखा इस सफ़ेद लफाफा इसकी तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करा गया। बेताबी से लफाफा थाम कर इसने इसके अंदर रखे सफ़ेद कागज़ को बाहर निकाला और अपनी नज़रें इन शफाफ मोतियों से अरोपा टका दी जो समरा ने सिर्फ इसके लिए लिखे थे। अगर हम दूर हो जाएं, कहीं दुनिया में खो जाएं, बताओ क्या करोगे तुम? हमें ढूंढोगे या फिर भूल जाओगे? हमें आवाज़ दोगे या किसी कहानी में हमारा नाम लिख दोगे? चलो यूँ करना कि तुम भी बदल जाना, हमें भी भूल ही जाना, मगर इतनी गुजारिश है हमारा जिक्र जब आए ज़रा सा याद कर लेना, हमारा नाम ले लेना। हाजी आज किस्मत एक मरतबा फिर तुमसे कोसों दूर लेकर जा रही है, इतनी दूर कि इसका बाद शायद ज़िंदगी भर दोबारा हम एक दूसरे को ना देख सके। इसलिए मैंने भी वही रोश अख्तियार की है जिससे तुमने अपने एहसास मुझ तक पहुंचाए थे। मैंने कभी सोचा भी न था कि ज़िंदगी मेरे साथ ऐसी सफाकी भी बरतेगी कि तुम मेरी आंखों के सामने होगे और मैं तुम्हें अपनी मर्जी से जी भर कर देख भी ना सकूंगी। तुम नहीं जानते आजी कि तुम्हारी वजह से मैंने कितना कर्ब समेटा। वो लड़की तुम पर किसका अक्स पढ़ना भी गवारा नहीं था। इस लड़की को तुमने अपनी दीद से तरसा दिया। क्यों किया तुमने ऐसा? क्या मिला आजी मासूम मोहब्बत के बीच आना की दीवार आयल करके? क्या हासिल कर लिया तुमने? मैं तो नादान थी, जज्बाती थी, मगर तुम तो समझदार थे। तुम चाहते तो मेरी आंखों के रंग पहचान कर मुझे इस रास्ते पर तना चलने से रोक सकते थे जहाँ मेरे लिए सवाई अंधेरों के और कुछ नहीं था। देखो तुमने मुझे बिल्कुल खाली याद कर दिया है। मैं पल पल तुम्हें चाह कर भी कभी तुमसे ये न कह सकी कि समरा बखारी ने अपनी ज़िंदगी में सिर्फ एक ही शख्स को टूट कर चाहा था और वो शख्स तुम थे। हाँ उजान सैयद, वो शख्स सिर्फ तुम ही थे जिससे एक लम्हे की जुदाई भी मुझे गवारा नहीं थी। मगर तुमने तो कभी मुझे सरखुई अता नहीं की, हमेशा मेरा दिल जलाते रहे और मैं अपना दिल बचाने के लिए, अपना भरम रखने के लिए इस जलन का तरियाक करती रही। क्या करती? मुझे तुम्हारी हंसी से बहुत डर लगता था। मैं तुम्हारे सामने औंधे मुँह गिरना नहीं चाहती थी, झुकना नहीं चाहती थी। इसे टूट कर रहेगी क्योंकि जो लोग झुकते नहीं वो टूट जाते हैं। मैंने इजवाद असद से शादी के लिए रिक्वेस्ट की थी और मेरे इसरार पर इसने अपने घर वालों को भेजा था क्योंकि वो मेरे बेकार वजूद में दिलचस्पी रखता था और मैं तो सिर्फ तुमसे जीतना चाहती थी। मगर इस जीत की बड़ी कड़ी कीमत चुकानी पड़ी मुझे। काश मैं तुम्हें दिखा सकती इस शख्स ने मेरे वजूद को किस बेदर्दी के साथ दागदार कर रखा है। सिर्फ वजूद ही नहीं, मेरी रूह भी दागदार है आजी। जिस समरा की आंख में एक आंसू तुम्हें गवारा नहीं था, इस समरा को गम का इश्तिहार बना डाला था इस शख्स ने। कुदरत को जाने मेरी कौन सी नेकी पसंद आएगी। इसने मेरी कोख से किसी नए वजूद को पैदा ही नहीं किया, विगरना मेरे बाद वो भी सारी ज़िंदगी सांसों के अजाब से झेलता। आजी में जवाद हसन की ज़िंदगी से बेदखल हो गई हूँ। वह अपनी नई दुनिया में है। इसका कहना है कि मैं एक मुनाफिक लड़की हूँ, इसकी ज़ात में तुम्हें ही तलाशती हूँ, बेसाख्ती या नींद में भी तुम्हें ही पुकार बैठती हूँ। क्या करूँ, आदत जो होगी यार मुश्किल में सिर्फ तुम्हें सदा देने की। मगर वो ये नहीं समझता, इसे मेरे आंसू में भी तुम्हारा ही अक्स जलमलाता दिखाई देता है। मेरी मोहब्बत की जिस खुशबू को तुम कभी महसूस नहीं कर सकते थे, वही खुशबू इसकी सांसें उलझा कर रख देती थी। इसलिए इसने मुझे अपनी ज़िंदगी से निकाल कर फेंक दिया है और अब ज़िंदगी रुखसती के आखिरी मरहल में है। पिछले 15 दिनों में आधे से ज़्यादा जिगर कट कट कर खलक के रास्ते बाहर आ गया है। देख लो आजी, में रेजा रेजा होकर भी तुमसे हारी नहीं हो। यकीनन मेरे ये अल्फाज पढ़ने के बाद तुम रोगे। हो सकता है तुम्हें मुझ पर गुस्सा भी आए, मगर ये जुदाई भी ज़रूरी थी। मैंने रताबी की आंखों में तुम्हारे लिए बहुत खूबसूरत जज्बात मचलते देखे हैं, वो भी तुम्हें खो देने से खौफजदा रहती है। शायद इसीलिए इसने मुझ पर एतबार करना छोड़ दिया है। मैं इसकी आंखों में वो दर्द नहीं देख सकती आजी जिसे मेरा पूरा वजूद खोखला कर डाला है। इसलिए खुद तुम्हें इसके सबूत कर रही हूँ। तुम हमेशा मेरे रहे हो, मगर अब तुम्हें इसका होकर रहना है। मेरे दुखों का साया मेरे घर वालों तुम्हारी ज़िंदगी पर ना पड़े, इसलिए अपना सब कुछ औने पौने दामों फरोख्त करके वापस इंग्लैंड का टिकट ले लिया है। वहाँ कुछ लोगों के साथ अच्छा वक्त गुजारा था, लिहाजा चाहती हूँ ज़िंदगी के आखिरी शामें भी इन्हीं के साथ बसर कर लूँ। तुम्हारी याद तो बहरहाल साथ रहेगी। ये लफ्ज़ तुम्हारी अमानत थे, सो तुम्हारे सुपुर्द कर रही हूँ। मुझे माफ़ कर देना आजी। तुमने कहा था ना मैं तुम्हें खो कर पछताऊँगी। तुमने सही कहा था, मैं तुम्हें खो कर पछता रही हूँ। तुम्हारे बाद मेरे पास कुछ नहीं रहा, इसलिए खुद को गवा रही हूँ। जाने ज़िंदगी अब भी और कितना थकाएगी। मैं तुम्हारी आंखों में अपने आंसू नहीं देख सकती आजी, इसलिए दियारे गैर में भटकना पसंद किया। ज़िंदगी में आखिरी बार तुमसे कुछ मांगना है, प्लीज़ मुझे मायूस मत करना। तुम्हें तुम्हारी समरा की कसम आजी, मेरी ज़िंदगी में मेरे घर वालों को कभी कुछ मत बताना, मेरे खो जाने का मलाल भी मत करना और ताबा को वो तमाम खुशियाँ देना जिस पर इसका हक है। मुझे यकीन है तुम मेरी कसम का मान रखोगे। खुदा तुम्हारा आमी और नासर हो, आमीन।
बदनसीब समरा। हाथ इसके हाथों में लरज रहा था, वह अंदर ही अंदर मासूमार होते हुए जैसे अपनी रूह को जिस्म से निकलते हुए महसूस कर रहा था। नहीं, तुम मेरे साथ इतना बड़ा धोखा नहीं कर सकती, तुम इतनी जालिम नहीं हो सकती समरा बहारी, तुम मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकती। गम से मगलूब होकर वो चलाया था। तभी रताबा की आंख खुल गई। खिड़की के पास बैठा वो बच्चों की तरह बिलक बिलक कर रो रहा था। इसका परेशान होना लाजमी था। तभी जल्दी से दुपट्टा संभाल कर वो इसके करीब आए। वो कुछ न समझते इसके हाथ से कागज़ ले लिया। जैसे जैसे इसकी नज़रें अल्फाज पर दौड़ती गई, इसका अपना दिल सुगड़ता गया। समरा के चेहरे की पहलाइट और आंखों की उदासी निगाह में गूंग गई। सिर्फ चंद लम्हों में इसकी अपनी आंखें लबालब आंसू से भर गई। वो जान से बहुत कुछ कहना चाहती थी, अपने गुनाहों का इतराफ़ करना चाहती थी, मगर इसके होंठों ने इसका साथ नहीं दिया। इसी लम्हे टूटे हुए दरख्त की मानत कट कर वो जान के कदमों में बैठ गई थी। सर इसके घुटनों पर टकाते हुए वो खुद भी अपना अख्तियार खो बैठी थी। जिसकी भीगी हुई कर्ब छलकाती निगाहें खिड़की के इस पार तारों भरे आसमान पर जमी हुई थी, जहाँ एक मुद्दत के बाद वो सितारा रोशन दिखाई दे रहा था, जिसकी तलाश में समरा बहुत देर तक जाकर लॉन में बैठी रहती थी। तब इसकी आंख से इसकी याद में एक और आंसू निकल कर ठोड़ी से फिसलते हुए रताबा के बालों में जज़ब हो गया। उसने जैसे थक कर आंखें बंद कर ली। बेशक वो एक मरतबा फिर इससे बहुत बड़ी मात से दो चार कर गई थी। जी तो दोस्तों, यहाँ ख़त्म होता है ये खूबसूरत सा नावल। आपको ये नावल कैसा लगा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। जल्द मिलेंगे एक और नावल के साथ। तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त और अपनी दुआओं में याद रखें। खुदा हाफिज़।